نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم بارك لنا في أوقاتنا اللهم إنا نسألك اللذة إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء ولا فتنة مضلة اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله بوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. आठवां पारा वलो अन्ना नज़लना इलैहिमुल मलाइकता व कल्लमहुल मौता व हशरना अलैहिम कुल्ल शैइन क़ुबुला मा कानू लियुमिनु इल्ला अन यशा अल्लाहु वलाकिन्न अक्सरहुम यजहलून। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ मैं अल्लाह के नाम से जो भी इंतहा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। जैसे कि पिछले बारे में हम लोगों ने पढ़ा था कि किस तरीके से अहले मक्का जो है वो बात मानने के लिए तैयार नहीं हुए थे। वो पूरे तरीके से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोजेज़ात मांगते थे, कभी कोई मुतालबा करते, कभी कोई मुतालबा करते। तो यहाँ पर उसी कॉन्टेक्स्ट में आयत आ रही है। अल्लाह ताला फरमाते हैं अगर हम फरिश्ते भी उन पर नाजिल कर देते और मुर्दे उनसे बात करते अपनी कब्रों से उठकर और दुनिया भर की चीजों को हम उनकी आंखों के सामने जमा करते, तब भी ये ईमान लाने वाले ना होते। इल्ला ये कि मशीयत इलाही यही हो कि वो ईमान लाए, मगर अक्सर नादानी की बातें करते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के सामने हक पेश कर रहे थे, पूरे दलाइल के साथ आप हक पेश कर रहे थे, लेकिन इसके बावजूद भी लोग नहीं मान रहे थे। तो यहाँ पर इस आयत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी जा रही है कि ऐसा नहीं है कि आपके पहुंचाने में कोई कमी हो। जैसे कि अब यहाँ पर क्लासेस हो रही है, ठीक है, जो आ रहे हैं वो आ रहे हैं, अब जिन्होंने मजा नहीं सीखा उनको पता ही नहीं है कि क्या पढ़ाया जा रहा है, ठीक है ना। तो इस वजह से अब क्या है कि इसमें ये नहीं है कि पहुंचाने वाले के अंदर शायद कोई कमी है, इस वजह से लोग नहीं आ रहे हैं या उनको नहीं सुना जा रहा है, या फिर इस वजह से वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनकर दीन की तरफ नहीं आ रहे थे। तो यहाँ पर ये बात बताई जा रही है कि आप परेशान मत हुए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी जा रही है कि आप तो हक पहुंचा रहे हैं, लेकिन इनकी अपनी अहदमी की वजह से, इनके अपने तकब्बुर की वजह से ये लोग इनकार कर रहे हैं। तो क्या बात पता चलती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो जिम्मेदारी थी क्या थी, लोगों को बुलाना, जबरदस्ती किसी को दीन की तरफ लेकर आना या जबरदस्ती खींच कर लेकर आना, ये किसी भी दाई दीन की जिम्मेदारी नहीं है। पैगाम पहुंचा देना और दाई दीन को जो मुबल्लिग है उसको कभी भी इस बात से मायूस नहीं होना चाहिए कि मेरे बताने के बावजूद लोग जो है वो दीन के रास्ते पर नहीं आ रहे हैं। आगे अल्लाह फरमाते हैं वकज़ालिका जअलना लिकुल्लि नबिय्यिन अदुव्वन शयातीनल इंसि वल जिन्नि यूही बअदुहुम इला बअदिन ज़ुखरुफल क़ौलि गुरूरा। और हमने तो इसी तरह हमेशा शैतान इंसानों को और शैतान जिन्नों को हर नबी का दुश्मन बनाया है, जो एक दूसरे पर खुश आइन बातें धोखे और फरेब के तौर पर इल्का करते हैं। एक और वजह बताई जा रही है हक ना मानने की, क्या है कि शैतान जो क्या करता है वो अपने दोस्तों को, अपनी कंपनी को या अपने जैसे लोगों को दीन के जो लोग दीन की तरफ आना चाहते हैं उनको असमझ से फेर देता है, उनके दिलों में बदगुमानियां पैदा करता है। और बाज लोग तो ऐसे भी होते हैं, सिर्फ शैतान ही नहीं, बाज लोग इंसानों में भी ऐसे होते हैं जो दरअसल अल्लाह रब्बुल आलमीन की किताब की तरफ, अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते पर आने की तरफ लोगों को हकीर बनाकर दिखाते हैं कि ये कोई रास्ता नहीं है, तो करने का काम नहीं है, बाकी तो बहुत है, दुनिया में बहुत सारी चीजें हैं जो करनी चाहिए। दीन का काम क्या काम है, नमाज पढ़ ली, रोजा रख लिया, झूठ ना बोलो, किसी को धोखा ना दो, बस काम सीखे।
اتنا ڈیٹیل میں اگر علم حاصل کرنے کی، پڑھنے کی، سمجھنے کی ضرورت کیا ہے؟ تو اللہ رب العالمین اسی کے بارے میں فرماتے ہیں کہ ہاں بیٹھنا اچھا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو یہاں پر کیا بات بتایا جا رہا ہے کہ ہم نے تو اسی طرح ہمیشہ شیطان انسانوں کو اور شیطان جنوں کو ہر نبی کا دشمن بنایا ہے، جو ایک دوسرے پر خوش آئند باتیں دھوکے اور فریب کے طور پر القاء کرتے ہیں۔ تو مجھے اس سے کیا رہنمائی ملتی ہے کہ جب کوئی میرے سامنے کوئی بات پیش کرتا ہے تو مجھے یہ دیکھنا چاہیے کہ آیا وہ حق ہے، وہ قرآن و سنت کے مطابق بتا رہا ہے یا اپنے خواہشات کی بات کر رہا ہے۔ کیونکہ جب انسان یہ سمجھتا ہے نا، اور بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے نا، انسان یہ سمجھتا ہے کہ جو مجھے معلوم ہے وہ ٹھیک ہے، اس کے بعد وہ پھر دروازوں کو بند کر لیتا ہے، اس کے بعد وہ کسی کی بات سننا ہی نہیں چاہتا۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے یہ سمجھ لیا کہ جو معلومات میرے پاس ہے وہی حق ہے۔ تو یہ چیز بھی جو ہے نا انسان کو اپنے حق کی طرف آنے نہیں دیتی۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ نہ ہمیں لوگوں کی باتیں سننا ہے، نہ ہی ہمیں شیطان کے وسوسوں میں آنا ہے، نہ ہی ہم نے کسی اور کا اثر لینا ہے، نہ ہی ہم نے اپنی جو معلومات ہے بس اسی کے اوپر جو ہے اکتفا کر کے بیٹھنا ہے، بلکہ قرآن و سنت میں جو تعلیمات آتی ہیں ان کے اوپر زندگی بسر کرنے کی ضرورت ہے، ان کو سیکھنے کی ضرورت ہے۔ تو یہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا ہے کہ ان کو ان کے حال پر چھوڑ دو کہ اس طرح پردازیاں کرتے پھرے۔ یہ سب انہیں اس لیے کرنے دے رہے ہیں جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے، ان کے دل اس خوشنما دھوکے کی طرف مائل ہو اور وہ اس سے راضی ہو جائیں اور ان برائیوں کا اکتساب کریں جن کا وہ اکتساب کرنا چاہتے ہیں۔ پھر جب حال یہ ہے تو کیا میں اللہ کے سوا کوئی اور فیصلہ کرنے والا تلاش کروں، حالانکہ اس نے پوری تفصیل کے ساتھ تمہاری طرف کتاب نازل کر دی ہے۔ یہاں پر کہتے ہیں خطاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، لیکن تمام مسلمانوں کو کہا جا رہا ہے کہ ایمان آ جانے کے بعد، حق آ جانے کے بعد اب کسی انسان کی بس خواہشات کی بنا پر پیروی نہیں کی جائے گی، تو کسی اور کی طرف ہمیں توجہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور جن لوگوں کو ہم نے تم سے پہلے کتاب دی تھی وہ جانتے ہیں کہ یہ کتاب تمہارے رب کی طرف سے ہے، حق کے ساتھ نازل ہوئی ہے، حق کے ساتھ نازل ہوئی ہے۔ تو کیا بات پتہ چلتا ہے کہ حق کو جاننے کے لیے، حق کو سمجھنے کے لیے اللہ رب العالمین کی اس کتاب کو پڑھنا، اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ لہٰذا تم شک کرنے والوں میں شامل نہ ہو، یعنی اس کتاب میں، رسالت میں شک نہ کرنا۔ تمہارے رب کی بات سچائی اور انصاف کے اعتبار سے کامل ہے، کوئی اس کے فرامین کو تبدیل کرنے والا نہیں ہے، اور وہ سب کچھ سنتا اور جانتا ہے۔ وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَنْ فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ إِن يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ وَإِنْ هُمْ إِلَّا يَخْرُصُونَ۔ اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر تم ان لوگوں کے اکثریت کے کہنے پر چلو گے جو زمین پہ بستے ہیں تو وہ تمہیں اللہ کے راستے سے بھٹکا دیں گے۔ تو کیا بتایا جا رہا ہے کہ اکثریت کے راستے کو نہیں دیکھنا، یہ نہیں دیکھنا کہ لوگ کون سا کام کر رہے ہیں، یہ نہیں دیکھنا کہ آیا لوگ دین کی طرف آ رہے ہیں تو ہی میں آؤں گی، لوگ جو ہے علم حاصل کر رہے ہیں تو ہی میں حاصل کروں گی۔ اگر ہم اکثریت کو دیکھیں گے، اکثریت کے مطابق چلنے کی کوشش کریں گے، اکثریت کے اوپر اپنے عمل کا انتظار کریں گے، تو پھر کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ اکثریت تو تمہیں اللہ کے راستے سے بھٹکا دے گی۔ میجورٹی از ناٹ اتھارٹی، اسلام میں یہ قاعدہ نہیں ہے۔ دنیا میں اگر آپ دیکھیں گے تو ایک قاعدہ جو چلتا ہے زوروں اور شوروں پر، وہ کیا ہے کہ میجورٹی از اتھارٹی، میجورٹی کے پیچھے چلو، میجورٹی ہمیشہ صحیح ہوتی ہے۔ لیکن دین اسلام کیا بتاتا ہے؟ حق والا صحیح ہے چاہے وہ ایک بھی ہو، حق پر چلنے والا صحیح ہوتا ہے چاہے وہ ایک بھی ہو۔ تو اسی لیے ہمیں یہ جاننا ضروری ہے کہ حق آخر ہے کیا، تاکہ ہم اکثریت کے پیچھے نہ چلیں، اس زوم میں مبتلا نہ ہو جائیں کہ اکثریت جو کر رہی ہے پھر وہی ٹھیک ہے۔ اگر جیسے مثال کے طور پر اگر مغرب میں جیسے ہو گیا نا، ابھی کیا ہے کہ لڑکا اور لڑکی دونوں سیم طریقے کے کپڑے پہنتے ہیں، ہے نا، اب وہی چیز ہمارے یہاں پہ آ گئی ہے اور وہ بات آ گئی ہے، وہ چیز عام ہو گئی ہے۔ تو ہم لوگ بھی کیا سمجھتے ہیں
ठीक है, ये तो करने का ही काम है ना। हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को मर्दों की मुशाबिहत से, मर्दों को औरतों की मुशाबिहत से रोका है, लेकिन आज अक्सर ये देखिए कैसे काम करती है। यूट्यूब पर कहाँ कहाँ पर हम इस चीज को देखते हैं कि मर्द जो है वो औरतों की मुशाबिहत करने पर तुले हुए हैं, और औरतें जो है वो मर्दों जैसे स्टाइल के कपड़े पहनना, मर्दों जैसी कटिंग करवाना, मर्दों जैसी एक्टिंग करना, है ना, मर्दों जैसे अपने आप का बर्ताव उस तरीके से बिहेवियर करना। तो ये चीज हमसे मुतालिबा ही नहीं है। तो यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि अक्सर ये कहने पर न चलो, जो जमीन में बसते हैं वो तुम्हें अल्लाह के रास्ते भटका देंगे। तो हमें किस चीज को देखना है, कुरान और सुन्नत की तालीमात को देखना है कि उसमें क्या है। ठीक है, जैसे मिसाल के तौर पर आज के दौर में क्या है, लॉन्ग स्लीव्स का फैशन खत्म हो गया। ठीक है, जितना इंसान शॉर्ट कपड़े पहनेगा, जितना चुस्त पहनेगा, आने दीजिए, छोड़ दीजिए, अभी मैं आपको अपनी कॉन्सेंट्रेशन से सुनिएगा। बात क्या है कि जितना इंसान लोगों की तरफ देखेगा, ठीक है, तो फिर लोगों लोगों की जिंदगी तो दलील पर नहीं है। तो इस वजह से हमें किस चीज की तरफ निगाह रखनी है, दलील क्या है, कुरान और सुन्नत में क्या बताया जा रहा है। लोग अगर चुस्त कपड़े पहन रहे हैं, लेगिंग्स पहन रहे हैं, बच्चों को खास करके बचपन से भी हम क्या करते हैं कि बचपन से ही उनको मर्दाना कपड़े पहनाना शुरू करते हैं, तो फिर क्या है, वो बड़े होकर फिर पहनने को राजी ही नहीं होते। अब तभी उनको वही टी शर्ट और जीन्स और वो सब चीजें चाहिए। तो इस वजह से हमें क्या करना है, बचपन ही से हया को डेवलप करना है, खासतौर पर खवातीन के अंदर। सहाबियात कैसी थी, जब पर्दे का हुक्म नाज़िल हुआ था तो उन्होंने अपनी चादरें फाड़ कर बाकायदा अपने लिए जो है अपने लिए निकाब वगैरह का इंतजाम किया था। तो हमें उनकी पैरवी करनी है, ना कि अक्सरियत की, क्योंकि अक्सरियत जो है ना वो हमारे लिए किसी भी तरीके से दलील नहीं है, दलील कुरान और सुन्नत है। तो फिर लोगों की सुनी सुनाई पर नहीं चलना, हर किस भी लोगों को अपना म्यार नहीं बनाना। लिख लीजिए हमारे को क्या है, लोगों को अपना म्यार नहीं बनाना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम लोग कब्रों में भी आजमाए जाओगे दज्जाल के फितने के करीब, बस मोमिन या मुस्लिम तो वो फरिश्तों के सवार पर कहेगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास रोशन निशानात लेकर आए हैं और हमने उनकी दावत कबूल की और ईमान लाए। तो उससे कहा जाएगा कि आराम से सो रहो, हमें मालूम था कि तुम्हें यकीन है। और मुनाफिक या शक में मुब्तला शख्स वो क्या कहेगा, जब फरिश्ते उससे सवाल करेंगे कब्रों में, तो क्या कहेगा, मुनाफिक के शक में पड़ा हुआ शख्स कहेगा, हाँ हाँ ला अदरी, मैं मुझे नहीं मालूम, मुझे नहीं मालूम। समय तो मैंने सुना था, लोग ये बात कहते थे तो मैं भी वही कह देता था, लोग ये बात कहते थे मैं भी वही कह देता था। ठीक है, तो इसीलिए जहालत में जिंदगी नहीं गुजारना। जहालत सबसे बड़ा ऐब है। इंसान को चाहिए कि अल्लाह ताला ने जब हम तक वही का इंतजाम किया है, बाकायदा एक पैगंबर को भेजा है हमारी तरफ, बुरूज किया है हमारे लिए, 23 साल के अरसे तक वही भेजी, इसीलिए कि उम्मत जाहिर जिंदगी गुजार दे, सुनी सुनाई पर जिंदगी गुजार नहीं, बल्कि हमारी दीन में जो पहली चीज है वो क्या है, इक़रा, पढ़ना, इल्म हासिल करना। तो म्यार क्या होगा, अल्लाह और उसके रसूल क्या कहते हैं, ये हमारा म्यार होना चाहिए, ना कि ये कि लोग क्या कहते हैं या अक्सरियत क्या करती है। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, फरमाया वो तो महज गुमान पर चलते और कयास आराइयां करते हैं, दर हकीकत तुम्हारा रब ज्यादा बेहतर जानता है कि कौन उसके रास्ते से हटा हुआ है और कौन सीधी राह पर है। फिर अगर तुम लोग अल्लाह की आयत पर ईमान रखते हो तो जिस जानवर पर अल्लाह का नाम लिया गया हो उसका गोश्त खाओ। आखिर क्या वजह है कि तुम वो चीज ना खाओ जिस पर अल्लाह का नाम लिया गया हो, हालांकि जिन चीजों का इस्तेमाल हालत इस्तरार के सिवा दूसरी तमाम हालतों में अल्लाह ने हराम कर दिया है, उनकी तफसील वो तुम्हें बता चुका है। जैसे हम पीछे पढ़ चुके हैं ना, जैसे अरब भी क्या करते थे, बगीरा, साहिबा, हाम, वसीला, इस तरीके के जानवरों को उन्होंने अपने ऊपर हराम कर लिया था। ठीक है, तो उसी की बात यहाँ पर हो रही है। तो हमें क्या करने की चाहिए है कि हम उन चीजों को हलाल समझे जो दीन हलाल बताता है, उन चीजों को हराम समझे जो दीन हराम बताता है, ना कि ये कि अक्सरियत की जो है उसमें आकर इंसान उन लोगों को, उन रस्म रिवाज को फॉलो करना शुरू कर दे कि सभी तो कर रहे हैं, ठीक ही होगा इसीलिए सब कर रहे हैं। वइन कसीर लयुदिल्लूना बिअहवाइहिम बिगैरि इल्म, अक्सरियत के बारे में अल्लाह ताला क्या बताते हैं, बकसरत लोगों का हाल ये
ہیں کہ علم کے بغیر محض اپنی خواہشات کی بنا پر گمراہ کن باتیں کرتے ہیں. تو خواہشات کی اندھی تقلید نہیں کرنی، بلکہ کیا دیکھنا ہے کہ اللہ کی مرضی کیا ہے. اللہ نے دین بھیجا ہی اس لیے ہے، اللہ نے نبی کو بھیجا ہی اس لیے ہے تاکہ ہم عمل کی روشنی، علم کی روشنی میں عمل کریں، نہ کہ جہالت میں عمل کریں. ان سے حد سے ان حد سے گزرنے والوں کو اللہ خوب جانتا ہے. وَذَرُوا ظَاهِرَ الْإِثْمِ وَبَاطِنَهُ إِنَّ الَّذِينَ يَكْسِبُونَ الْإِثْمَ سَيُجْزَوْنَ بِمَا كَانُوا يَقْتَرِفُونَ. تم کھلے گناہوں سے بھی بچو اور چھپے گناہوں سے بھی بچو. جو لوگ گناہ کا اکتساب کرتے ہیں یعنی گناہ کماتے ہیں، وہ اپنی اس کمائی کا بدلہ پا کر رہیں گے. یعنی تمام کھلے میں گناہوں سے بھی بچنا ہے، چھپے گناہوں سے بھی بچنا ہے. نواز بن سمعان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نیکی اور گناہ کے بارے میں سوال کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا صحابی نے کہ نیکی کیا ہے، گناہ کیا ہے. کیا بتایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لکھ لیجیے نیکی کیا ہے؟ اچھے اخلاق کا نام نیکی ہے. نیکی اچھے اخلاق کا نام ہے. اور گناہ وہ ہے جو تیرے دل میں کھٹکے، گناہ وہ ہے جو تیرے دل میں کھٹکے، اس کو کرنے پر دل بے چین ہو جائے اور تجھے یہ ناگوار ہو کہ لوگ اس سے باخبر ہوں گے، یعنی لوگوں کو وہ چیز معلوم ہو جائے. تو اسی وجہ سے کیا ہے، ہمیں کیا کرنی ہے، کسی بھی حالت میں کسی بھی گناہ کی طرف نہیں جانا. جو چیز دل میں کھٹک جائے اس وہیں پر اپنے آپ کو روک لینا ہے. کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، التقویٰ ہاہنا، دل کی طرف اشارہ کر کے بتایا کہ تقویٰ کہاں ہے، تقویٰ دل میں ہے. تو جو چیز دل میں کھٹک جائے، جو کرنے پہ محسوس ہو کہ اچھا یہ تو میں کچھ صحیح نہیں کر رہی، میرا دل اطمینان میں نہیں ہے، اس چیز کو کرتے ہوئے مجھے بے چینی محسوس ہو رہی ہے، تو فوراً کیا ہے اس عمل کو وہیں پر جائزہ لے اپنے. کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ چیز بری ہے، کہیں ایسا تو نہیں کہ شریعت میں اس چیز کو منع کیا گیا ہے، اس وجہ سے مجھے یہ چیز بری لگ رہی ہے. تو پھر اپنا جائزہ لینا ہے اور اس چیز کو ہٹا دینا ہے. سَيُجْزَوْنَ بِمَا كَانُوا يَقْتَرِفُونَ، ان قریب وہ بدلہ پا کر رہیں گے اس کا جس گناہ کا وہ ارتکاب کر رہے ہیں. تو جو انسان گناہوں میں زندگی گزارے گا اس کو ضرور اس کا بدلہ ملے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حرام کاموں سے پرہیز کرو، سب سے زیادہ عبادت گزار بن جاؤ گے. تو میں اور آپ اگر یہ خواہش کرتے ہیں کہ ہم سب سے زیادہ عبادت گزار بن جائیں، ہمارا دل عبادت میں لگے، نماز میں دل لگے، ہمارا ذکر و اذکار میں دل لگے، ہمارا قرآن کی مجلسوں میں ہمارا دل لگے، ہے نا، اللہ رب العالمین کا کلام جہاں پر پڑھایا جا رہا ہو ان مجالس میں ہمارا دل لگے، حدیث کی مجالس میں ہمارا دل لگے، تو ہم نے کرنا کیا ہے، گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے، حرام کاموں سے پرہیز کرنا ہے. کیونکہ یہ وہ نسخہ ہے جس سے انسان پھر عبادت کی طرف جا سکتا ہے، عبادت گزار بن سکتا ہے، عبادت میں دل لگے گا اس کا. اور جب کہیں بھی ہمارا کسی عبادت میں دل نہ لگے تو پھر کیا سمجھنا ہے کہ کون سا ایسا گناہ ہے جو میری اس عبادت کی چاشنی کو مجھ سے دور کر رہا ہے، کون سا ایسا گناہ میری زندگی میں کر رہی ہوں جس کی وجہ سے اللہ رب العالمین مجھ سے توفیق چاہتا ہے. میرا دل ہی نہیں کرتا قرآن پڑھنے کو، میرا دل ہی نہیں کرتا نماز پڑھنے کو، میرا دل ہی نہیں کرتا مجالس دین میں جانے کو، میرا دل ہی نہیں کرتا کلاس میں بوجھ کے ساتھ سنتی ہوں، میں جو بھی سنتی ہوں. تو پھر یہ کس وجہ سے ہے کہ کوئی تو گناہ ایسا ہو رہا ہے زندگی میں جس کی وجہ سے میرا دل عبادت میں نہیں لگا. ذکر عبادت ہے، تسبیحات عبادت ہے، قرآن کا پڑھنا عبادت ہے، نماز عبادت ہے، اللہ رب العالمین کا کلام جہاں پر بلند کیا جا رہا ہے وہ مجالس عبادت ہے. تو تمام وہ چیزیں عبادت ایک صرف ایک مسلح پر بیٹھ کر اللہ اللہ کرنے کا نام عبادت نہیں ہے. ہماری زندگی میں کیا ہے، ہر وہ کام جو اللہ رب العالمین کی مرضی کے مطابق ہو وہ ہماری عبادت لکھا جاتا ہے. تو جب اس کے اندر ہم یہ دیکھیں کہ کمی ہو رہی ہے، دل نہیں کر رہا صدقہ دینے کا، دل نہیں کر رہا اللہ رب العالمین کے راہ میں کوئی قربانی کرنے کا، تو کدھر دیکھنا ہے، کوئی ایسا کام کا میں تو ارتکاب نہیں کرتی جو کہ حرام ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گناہ وہ ہوتا ہے جس میں نہ نفس کو سکون ملتا ہے اور نہ دل کو اطمینان. اگرچہ مفتی فتوا دے دے تو خبر ساری دنیا ہی فتوا دے دے کہ یہ کام جائز ہے، ٹھیک ہے آپ کر سکتے، لیکن جہاں آپ کے دل میں کھٹک پیدا ہو گئی تو مجھے لگتا ہے کہ میں ٹھیک نہیں کریں تو پھر کیا کرنا ہے، فوراً ہی وہاں پر اس کو چھوڑ دیں اور اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا کریں. کیا اللہم اغفرلی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک، کہ اللہ تعالیٰ مجھے اپنے حلال پر ایک کفایت کیجیے، اپنے حلال پر مجھے راضی رکھیے اور حرام سے مجھے بچا لیجیے. تو پھر اللہ رب العالمین ہمیں حرام سے بچا لیں گے. اور جس جانور کو اللہ کا نام لے کر ذبح نہ کیا گیا ہو اس کا گوشت نہ کھاؤ. تو ذبیحہ کے لیے کیا شرط ہے کہ اس پر اللہ کا نام لیا جائے، صرف خون بہانا کافی نہیں ہے.
بلکہ کیا ہے اس پر اللہ کا نام لیا جائے. تو وہ تمام کھانے جن پر اللہ کا نام نہیں لیا جاتا یا پھر اللہ کے ساتھ کسی اور کا بھی نام لیا گیا ہو یا پھر یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ کوئی انسان یہ سمجھے کہ اچھا جیسے کوئی فتوا دے دے نہیں نہیں ٹھیک ہے وہ نان مسلم نے اگر اس کو کیا تو ہوگا لیکن آپ کیا کریں بسم اللہ پڑھ کے کھا لیں ہے نا انہوں نے دیا ہوگا لیکن بسم اللہ پڑھ کے کھا لیں تب بھی حلال نہیں ہوتی وہ چیز. حلال کب ہوگی جب ذبح کے وقت میں اس کے اوپر بسم اللہ پڑھ کر چھری پھیری جائے اور اس کا خون بہایا جائے. وَإِنَّهُ فِسْقٌ بے شک وہ فسق ہے. وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ شیطان اپنے ساتھیوں کے دلوں میں شکوک اور اعتراضات القا کرتے ہیں تاکہ وہ تم سے جھگڑا کریں لیکن اگر تم نے ان کی اطاعت قبول کر لی تو یقیناً تم مشرک ہو. یعنی شیطانوں کی اطاعت کرنا ان کی بات ماننا انسان کو شرک کی طرف لے جاتا ہے. أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ تمام مسلوب في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. بہت ہی اہم قاعدہ بہت ہی اہم چیز پتہ چل رہی ہے کیا کہ کیا وہ شخص جو پہلے مردہ تھا پھر ہم نے اسے زندگی بخشی اور اسے وہ روشنی عطا کی جس کے اجالے میں وہ لوگوں کے درمیان زندگی کی راہ طے کرتا ہے. اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جو تاریکیوں میں اندھیروں یعنی علم سے جس کی زندگی دور ہے جہالت میں زندگی گزار رہا ہے تو وہ تاریکیوں میں پڑھا ہوا ہے اور کس طرح ان سے نہ نکلتا کسی طرح ان سے نہ نکلتا ہو کافروں کے لیے تو اسی طرح ان کے اعمال خوشنما بنا دیے گئے ہیں. تو کیا بات پتہ چلتی ہے کہ قرآن و سنت پڑھنے والے قرآن و سنت کو جاننے والے علم رکھنے والے علم نہ رکھنے والے برابر نہیں ہوتے. ان دونوں کے اعمال ان دونوں کی سوچیں ان دونوں کے خیالات برابر ہو ہی نہیں سکتے. تو پھر کیا ہے اللہ رب العالمین کیا کہتے ہیں کہ یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے اور اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے ان لوگوں سے. اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں اللہ ولی الذین آمنوا اللہ اپنے ایمان والے ساتھیوں کا دوست ہے. یخرجون من الظلمات الی النور سورۃ البقرہ میں پڑھ چکے ہیں. کیا کرتا ہے وہ اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لاتا ہے. اور وہ کون سے اندھیرے ہیں جہالت کے اندھیرے ہیں رسم و رواج کے اندھیرے ہیں بدعات کے اندھیرے ہیں اسی طریقے سے لوگوں کے اوپر لوگوں کے اثرات کے اندھیرے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے اسی طریقے سے اپنے نفس کا خواہشات کا اندھیرے ہیں. تمام اندھیرے کیسے کٹیں گے جب انسان اللہ رب العالمین کا نور وہ برہان قرآن و سنت کی طرف آئے گا اس کا علم حاصل کرے گا. تو پھر کسی بھی چیز کے بارے میں جب مجھے اور آپ کو کنفیوژن ہو تو ہمیں کیا کرنا ہے قرآن سنت کے آنا ہے طرف آنا ہے اور دیکھنا ہے کہ آیا اللہ رب العالمین نے اس معاملے میں ہماری کس طریقے سے رہنمائی فرمائی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاملے میں ہم تک کون سی بات بتائی ہے. اور آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یمشی فی الناس وہ لوگوں کے بیچ چلتا رہتا ہے یعنی وہ علم حاصل کر کے لوگوں کے بیچ رہتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ اکیلے نکل کر جنگلوں میں پھر زندگی گزارنا شروع کر دیتا ہے بس عبادت پر عبادت نہیں کیے جا رہے نہیں بلکہ وہ معاشرے میں لوگوں کے بیچ چلتا پھرتا ہے لیکن اس کی زندگی قرآن و سنت کے مطابق ہوتی ہے. وہ لوگوں کے بیچ رہتے ہوئے بھی قرآن و سنت کے اوپر عمل کرتے ہوئے زندگی گزارتا ہے. زین للکافرین ما کانوا یعملون اور کافروں کے لیے ان کے عمل جو ہے وہ کیا کر دیے گئے مزین کر دیے گئے. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا لِيَمْكُرُوا فِيهَا وَمَا يَمْكُرُونَ إِلَّا بِأَنفُسِهِمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. اور اسی طرح ہم نے ہر بستی میں اس کے بڑے بڑے مجرموں کو لگا دیا ہے کہ وہاں وہ اپنے مکر و فریب کا جال پھیلائیں جیسا کہ مکہ کے سرداران قریش کیا کرتے تھے لوگوں خود بھی بھٹک رہے تھے لوگوں کے بھی پیچھے پڑے ہوئے تھے کہ تم اس انسان کی بات نہ سنو یہ تمہیں بھٹکا دے گا دین تمہارے اپنے آبا و اجداد کے دین سے دور کر دے گا. آج بھی تو یہی ہے جو انسان تقلید کرتا ہے اندھی تقلید کرتا ہے اندھا طریقے سے آبا و اجداد کے دین پر چلتا ہے وہ بھی تو یہی کہتا ہے کیا کہ اس طریقے سے علم حاصل مت کرو علم حاصل کرو گے تو ٹوٹ جاؤ گے نعوذ باللہ. یعنی بغیر علم حاصل کے جہالت میں زندگی گزارنا تقلید کی پٹی پہن کر زندگی گزارنا اس کو کیا سمجھتا ہے انسان حق سمجھتا ہے. وہاں اپنے مکر و فریب کا جال پھیلائیں دراصل وہ اپنے فریب کے جال میں آپ پھنستے ہیں مگر انہیں ان کا
शऊर नहीं है। यानी इंसान जो है ना वो खुद ही अपने जाल में फंसता है, वो किसी और को नुकसान नहीं देता। अगर वो कोई बुरा काम करता है तो वो उसका बवाल उसी पर पड़ता है। जब उनके सामने कोई आयत आती है तो वो कहते हैं कि हम न मानेंगे जब तक कि वो चीज खुद हमको न दी जाए जो अल्लाह के रसूलों को दी गई। कैसी बेअक्ली की बात है, कैसी नासमझी की बात है। क्या कहते हैं कि हम तब तक नहीं मानेंगे जब तक कि वो चीज खुद हमें न दी जाए जो अल्लाह के रसूलों को दी गई है, यानी वही हम पर आए। अल्लाह ज्यादा बेहतर जानता है कि वो अपने पैगम्बरी का काम किससे ले और किस तरह ले। करीब है वो वक्त जब ये मुस्लिम अपनी मकारियों की पादाश में अल्लाह के यहाँ सख्त जिल्लत और अजाब से दो चार होंगे। बस ये हकीकत है कि जिसे अल्लाह हिदायत बख्शने का इरादा कर लेता है, अंडरलाइन कर लीजिए क्या है, जिसे अल्लाह हिदायत बख्शने का इरादा कर लेता है उसका सीना इस्लाम के लिए खोल देता है। तमाम मुखालिफतों के बावजूद, तमाम लोगों के बीच में रहते हुए, तरह तरीके की बातों को सुनने के बावजूद उनको सही रास्ता मिल जाता है। तो हमें भी क्या है अल्लाह रब्बुल आलमीन का बेपनाह शुक्र अदा करना चाहिए। हमें भी अल्लाह रब्बुल आलमीन का अपने ऊपर एहसान महसूस करना चाहिए क्या कि अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया कि हम कुरान को समझ सके, हम कुरान पाक का इल्म हासिल करें, हम कुरान सुन्नत का इल्म हासिल करें। तो ये सबसे बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है जो अल्लाह ने हमें दी है। क्या कि ये सुई के साथ कितने लोग होंगे जो घरों में होंगे, हॉस्पिटल्स में होंगे, बीमार होंगे, चाहते होंगे पढ़ना। कितने लोग ऐसे होंगे जिनके मौत करीब होगी, जो चाहते होंगे कि हमारे सामने कुरान पढ़ाया जाए, हम अमल करें, हम नमाज पढ़ें, हम अच्छी जिंदगी गुजारें, लेकिन उनके पास वो मौका ही नहीं है। कितने ऐसे लोग होंगे जो कोमा में पड़े हुए होंगे, साल साल उनके ऊपर गुजर रहे हैं, लेकिन उनकी जिंदगी में कोई तब्दीली नहीं आती। तो इससे बड़ा मौका क्या हो सकता है कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के कलाम को सुने, अल्लाह ताला हमें तौफीक दे। तो इस चीज को छोटा नहीं समझे, बल्कि ये बहुत बड़ी नेमत है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें दी है। ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। फमन युरिदुल्लाहु अन यहदियहु यशरह सदरहु लिल इस्लाम। अल्लाह इरादा कर ले कि जिसको हिदायत दे उसका सीना इस्लाम के लिए खोल देता है, उसका दिल खुल जाता है, शरह सदर हो जाता है उसके लिए। इसीलिए हम शुरू में दुआ पढ़ते हैं ना, रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जो भी अल्लाह मैं पढ़ने जा रही हूँ, जो भी मैं सीखने जा रही हूँ, सिखाने जा रही हूँ, रब्बि इश्रह ली, मेरा सीना उसके लिए खोल दीजिए। और जिसको अल्लाह गुमराह करने का इरादा करता है उसके सीने को तंग कर देता है। फिर वो शख्स यही कलाम सुनता है, यही चीजें पढ़ता है, इन्हीं मजालिस को आता है, लेकिन उसके दिल पर इस्लाम नहीं करता, उसके दिल में बातें नहीं बैठती, और वो ऐसा भेजता है कि इस्लाम का तसव्वुर करते ही उसे यूं मालूम होने लगता है या उसकी रूह आसमान की तरफ परवाज कर रही है। इस तरह अल्लाह हक से फरार और नफरत की नापाकी उन लोगों पर मुसल्लत कर देता है जो ईमान नहीं लाते। तो जो लोग ईमान नहीं लाना चाहते, जो लोग अमल नहीं करना चाहते, उनके लिए पैगाम दीन, उनके लिए कुरानी मजालिस में आना, उनके लिए किताब सुन्नत की तालीम हासिल करना, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ जो बातें अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारे में बताई जा रही है उनको सुनना, उनको यूं लगता है उनका सीना घुटता है ऐसी बातों से। उन्हें लगता है कि कब ये मजलिस खत्म हो और कब हम आगे यहाँ से, तो अपने आप को बंधे हुए महसूस करते हैं। कुछ होती है आम लोगों की, आम इंसानों की हिदायत, और कुछ हिदायत वो होती है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने पैगंबरों को देते हैं। जैसे कि इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, बेशक अल्लाह ताला ने अपने बंदों के दिलों पर नजर फरमाई, दिलों पर नजर फरमाई। तो अल्लाह ताला क्या देखते हैं? दिल देखते हैं। जिस इंसान का दिल में तड़प हो, तलब हो, जिस इंसान के अंदर शौक हो, फिर उसी को हिदायत का रास्ता मिलता है। अल्लाह ताला जबरदस्ती किसी को हिदायत नहीं देते। तो क्या बात आती है कि बेशक अल्लाह ताला अपने बंदों के दिलों पर नजर फरमाई, तो कल्ब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बंदों के दिलों में सबसे बेहतर पाया, इसलिए अल्लाह ने उनको अपने लिए मुंतखब फरमा लिया और उन्हें पैगंबरी का शर्फ अता करके मबरूस फरमाया। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या चाहते हैं हमसे? कि हम इस्लाम को कबूल कर लें, हम दीन की तरफ आए, हम दीन के मुताबिक जिंदगी गुजारें। तो जायजा लेने का वक्त है कि आया मैं इन मजालिस से दीन को अल्लाह रब्बुल आलमीन की नेमत समझती हूँ या फिर इनको बोझ समझती हूँ। आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, हाज़ा सिरातु रब्बिका मुस्तकीमन, और ये तेरे रब का रास्ता बिल्कुल सीधा है, ये तेरे रब का रास्ता है, बिल्कुल सीधा है। क़द फ़स्सलनल आयाति लिक़ौमिन यज़क्करून, उसके निशानात हमने उन लोगों के लिए वाज़ेह कर दिए हैं जो नसीहत कबूल करते हैं। लहुम दारुस्सलाम इंद रब्बिहिम, हक कबूल करने का
کیا ہے اتنا بڑھ چڑھ بڑا اجر ہے، کیا ہے لہم دار السلامی عند ربہم، ان کے لیے سلامتی کا گھر ہے ان کے رب کے پاس، لہم دار السلام، ان کے لیے سلامتی کا گھر ہے۔ دنیا میں کتنے لوگ چاہتے ہیں نا ہمارے گھر سلامتی والے ہوں، ہمارے رشتے سلامتی والے ہوں، اللہ کیا کہتا ہے حج پر چلنے والوں کو کیا ملے گا؟ ان کے لیے سلامتی کا گھر ہے ان کے رب کے پاس، وہی ان کا پرستش ہے اس صحیح طرز عمل کی وجہ سے جو انہوں نے اختیار کیا۔ تو کیا پتہ چلتا ہے کہ جو انسان حق کی تلاش کرتا ہے، پھر اس حق کو قبول کرتا ہے، پھر اس پر عمل کر کے زندگی اس پر عمل کرتے ہوئے اپنی زندگی گزارتا ہے، پھر اسی کے لیے جنت ہے، پھر اسی کے لیے دارالسلام ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عمل کرنے والوں کے لیے دارالسلام تیار کر کے رکھا ہے، اور وہ جو بہانے کرتے ہیں اور وہ جو علم نہ حاصل کرنے کو بھی کافی اور شافی سمجھتے ہیں، پھر ان کے لیے کیا چیز ہوگی؟ وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا يَا مَعْشَرَ الْجِنِّ قَدِ اسْتَكْثَرْتُم مِّنَ الْإِنسِ، جس روز اللہ ان سب لوگوں کو گھیر کر جمع کرے گا، یعنی تمام جنوں اور انسانوں کو، اس روز وہ جنوں سے خطاب کر کے فرمائے گا اے گروہ جن، تم نے تو نوع انسانی پر خوب حادثات کیا، یعنی بہت سارے لوگوں کو بھٹکا لیا انسانوں میں سے جو ان کے رفیق تھے وہ عرض کریں گے، یعنی جو ان کی باتیں مانتے تھے، جو ان کے وسوسوں میں آ جاتے تھے، عرض کریں گے پروردگار ہم میں سے ہر ایک نے دوسرے کو خوب استعمال کیا ہے، اور اب ہم اس وقت پر آ پہنچے ہیں جو تو نے ہمارے لیے مقرر کر دیا تھا۔ اللہ فرمائے گا اچھا اب آگ تمہارا ٹھکانہ ہے، اس میں تم ہمیشہ رہو گے، اس سے بچیں گے صرف وہی جنہیں اللہ بتانا چاہے گا، بے شک تمہارا رب دانا اور علیم ہے۔ دیکھو اس طرح ہم آخرت میں ظالموں کو ایک دوسرے کا ساتھی بنائیں گے اس کمائی کی وجہ سے جو وہ دنیا میں ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کرتے تھے، ایک دوسرے کے ساتھ یہاں تھے، برے کاموں میں ساتھی تھے، ساتھ دیتے تھے، اللہ تعالیٰ وہاں پر بھی ان کو ساتھی بنا دے گا۔ ایک دوسرے کا جو دنیا میں برے کاموں میں رفیق بنا ہوا ہے، جو ایک دوسرے کا سپورٹر بنا ہوا ہے، جو ایک دوسرے کو کہتا ہے ہاں بالکل ٹھیک ہے نہیں سیکھنا، بالکل ٹھیک ہے نہیں کرنا، بالکل ٹھیک ہے نہیں سننا، تو پھر کیا ہے جو یہاں پر برے کاموں میں ساتھ ہوں گے وہ وہاں پر بھی اللہ تعالیٰ ان کو ساتھ ہی رکھے گا۔ اور انسان تو پرے بھاگنا چاہے گا لیکن بھاگ نہیں سکے گا، ایک دوسرے سے جان چھڑانا چاہے گا، بیزاری کا اظہار کرے گا، کہے گا اللہ اس کو دگنا عذاب دے، لیکن پھر کیا فائدہ؟ کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ آگے آتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس موقع پر اللہ ان سے یہ بھی پوچھے گا اے گروہ الجنس، کیا تمہارے پاس خود تمہیں میں سے کوئی پیغمبر نہیں آئے تھے جو تم کو میری آیات سناتے اور اس دن کے انجام سے ڈراتے؟ سوال کیا جائے گا کیا کہ انجام پر تم آپ کو کیوں آ گئے؟ پیغمبر نہیں آئے تھے تمہارے پاس، کتاب ہدایت نہیں آئی تھی تمہارے پاس، اللہ رب العالمین کی طرف سے وحی نہیں آئی تھی، تمہیں معلوم نہیں تھا ان ساری باتوں کا جو تم کو میری آیات سناتی اور اس دن کے انجام سے ڈراتی؟ وہ کہیں گے ہاں ہم اپنے خلاف خود ہی گواہی دیتے تھے، آج دنیا کی زندگی نے ان لوگوں کو دھوکے میں ڈال رکھا ہے، مگر اس وقت وہ خود اپنے خلاف گواہی دیں گے کہ وہ کافر تھے، یعنی دنیا میں خود کو اگنور کرتے رہے۔ بعض اوقات انسان جو ہے ہم کو پہچان لیتا ہے، جان لیتا ہے یہ صحیح راستہ ہے، لیکن اس کے باوجود بھی لوگوں کے بہکاوے میں آ جاتا ہے، اپنے خواہش نفس کے بہکاوے میں آ کر اس راستے کو چھوڑ دیتا ہے۔ آگے اللہ فرماتے ہیں یہ شہادت ان سے اس لیے لی جائے گی کہ یہ ثابت ہو جائے کہ تمہارا رب ظلم کے ساتھ بستیوں کو تباہ کرنے والا نہ تھا، یعنی بغیر ہدایت کا پیغام پہنچائے اللہ تعالیٰ کسی کو بھی کسی قوم کو بھی نہیں پکڑتے، جبکہ اس کے باشندے حقیقت سے ناواقف ہو، یعنی اس کے رہنے والوں کو نہیں معلوم ہے کہ حق کیا ہے، قیامت آنے والی ہے، اللہ تعالیٰ حساب لینے والا ہے، ٹھیک ہے یہ تمام چیزیں ہونے والی ہے، یہ بغیر بتائے، بغیر وحی بھیجے، بغیر لوگوں کو اطلاع دیا اللہ تعالیٰ پکڑنے والا نہیں ہے، پیغمبروں کو بھیج کر اللہ تعالیٰ نے حجت کو تمام کر دیا ہے، اب انسان کی پکڑ ہوگی۔ آگے آتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلِكُلٍّ دَرَجَاتٌ مِّمَّا عَمِلُوا وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ، ہر شخص کا درجہ اس کے عمل کے لحاظ سے، کتنی خوبصورت آیت ہے نا، ہر شخص کا درجہ اس کے عمل کے لحاظ سے۔ اب رمضان آ رہا ہے تو دیکھ لیجیے گا، ٹھیک ہے ہر ایک کا درجہ ہوگا رمضان کے اینڈ پر بھی کس نے کتنی نیکیاں حاصل کی، سب ابھی تو چلے ٹھیک ہے کچھ لوگ پیچھے ہیں ابھی غافل ہیں، لیکن جب رمضان آ جائے گا تو سب لوگ ریڈی اسٹڈی اور گو کے موڈ میں ہوں گے، ہر انسان کیا ہے زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی دوڑ میں ہوگا، اور اینڈ آف دا رمضان کیا ہے پھر ہر انسان کو، اب یہاں تو دنیا میں تو رزلٹ نہیں ملے گا، لیکن جب ہم اللہ کے پاس جائیں گے تو ہمیں پتا چلے گا کہ آخر کون کس نمبر پر، کون کس پوزیشن پر پہنچا ہے۔ تو وہ جو کم کوشش کرتے ہیں اور وہ جو کوشش ہی نہیں کرتے اور وہ جو زیادہ کوشش کرتے برابر ہو سکتے ہیں؟
बराबर नहीं हो सकते, उनका दर्जा बराबर हो सकता है, बराबर नहीं हो सकता। तो ये मत समझिए कि मशक्क़तें उठाकर इल्म हासिल करने वाले, पढ़ने वाले, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए मजालिस को आने, घरों से निकल कर आकर इल्म हासिल करने वाले, और जो किसी मजबूरी की वजह से नहीं बल्कि यूं ही सुस्ती की वजह से ना आए, ठीक है, वो लोग बराबर नहीं हो सकते। तो अपने आप के ऊपर जो है ना सेल्फ पिटी फील नहीं करना चाहिए। क्या है, सब लोग तो अपने आराम से घरों में बैठे हुए, हमें क्या पड़ी है कि हम जाकर अल्लाह रब्बुल आलमीन के कलाम को सुने। पर मालूम नहीं मुझे कौन सा शौक पड़ गया, मैं जा जा के रोज सुन रही हूँ, नहीं, बल्कि इसको नेमत समझी, अल्लाह रब्बुल आलमीन की नेमत है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ दौड़ना, फस्तबिकुल खैरात, यही तो अल्लाह ताला का हमसे मुतालबा है। और मर्दों और औरतों में हम पढ़ चुके हैं ना 5वें बारे में, मर्दों और औरतों में कोई कंपटीशन नहीं है। कंपटीशन अगर है एक फरीक से दूसरे फरीक के दरमियान, तो वो सिर्फ और सिर्फ नेकियों में है। तो हमें क्या करना चाहिए, नेकियों में सबकत हासिल करने की कोशिश करनी चाहिए और सेल्फ पिटी का शिकार नहीं होना चाहिए। आज अगर मैं दूसरे से दुनिया में पीछे रही हूँ, तो ऐसा हो सकता है कि आखिरत में कुछ भी अमल ना करूँ और फौरन ही उससे आगे बढ़ जाऊं, नहीं हो सकता। दुनिया में अगर एक इंसान अमल में पीछे है, इल्म हासिल करने में पीछे है, दिलचस्पी में पीछे है, शौक में पीछे है, तो फिर वहां पर वो जाकर दर्जे में भी पीछे ही रहेगा। तो अमल करने वाले और अमल ना करने वाले दोनों के दर्जे बराबर नहीं हो सकते। और दर्जात मिलते कैसे हैं, क़यामत के दिन क्या बताया गया, हर शख्स का दर्जा उसके अमल के लिहाज से, अंडरलाइन कर लीजिए, अमल को कभी तकलीफ मत समझिए। सदका देने वाले ना देने वाले बराबर नहीं हो सकते, मुस्कुराकर देखने वाले ना देखने वाले बराबर नहीं हो सकते, खाना पहचाने से मिलने वाले ना मिलने वाले बराबर नहीं हो सकते, अच्छी बात करने वाले ना करने वाले बराबर नहीं हो सकते। तो दर्जात जो है ना वो किस चीज के साथ में बढ़ रहे हैं, घट रहे हैं, अमल के साथ में। तो हर अमल काउंट करता है, हर अमल जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास इंसान के दर्जे को बढ़ाता है। तो हमें क्या करना है, अमल में आगे बढ़ने की कोशिश करनी है। वरब्बुकल गनिय्यु ज़ुर रहमा, तुम्हारा रब बेनियाज है और मेहरबानी उसका शेवा है। यानी हमारी नेकियों को, हमारी नेकियों का फायदा या हमारे नेकियों में भागने का, फस्तबिकुल खैरात का फायदा अल्लाह को नहीं होगा, अल्लाह को तो जरूरत ही नहीं है। अल्लाह का क्या है, गनी है, वरब्बुकल गनिय्यु ज़ुर रहमा, अल्लाह ताला तो गनी है, उसको हमारे भाग दौड़ की, हमारे सदकात की, हमारे खैरात की, हमारे खाना खिलाने की, हमारे रमजान में खूब खूब भाग भाग कर तरावियों में आने की उसको जरूरत नहीं है। अल्लाह ताला तो गनी है। ये तो इंसान जो भी अमल करता है उसका फायदा वो खुद हासिल करता है। अगर वो चाहे तो तुम लोगों को ले जाए और तुम्हारी जगह दूसरे जिन लोगों को चाहे ले आए, यानी अगर तुम अमल नहीं करोगे तो तुम्हें ले जाए, तुम्हारी जगह ऐसे बंदों को लेकर आए जो बेहतरीन अमल करे। जिस तरह उसने तुम्हें कुछ और नस्लों की नस्ल से उठाया, तुमसे जिस चीज का वादा किया जा रहा है वो यकीनन आने वाली है, यानी कयामत, जिस दिन अगले और पिछले लोग तमाम इकट्ठा किए जाएंगे। तुम अल्लाह को आजिज कर देने की ताकत नहीं रखते। आगे फरमाते हैं, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए कि लोगों, तुम अपनी जगह अमल करते रहो और मैं भी अपनी जगह अमल करता रहूंगा। फसौफ तअलमून, अनकरीब तुम्हें मालूम हो जाएगा कि अंजाम कार किसके हक में बेहतर होता है। बहरहाल ये हकीकत है, जालिम कभी फला नहीं पा सकते, अंडरलाइन कर लीजिए, जालिम कभी फला नहीं पा सकते। उन लोगों ने अल्लाह के लिए खुद उसी की पैदा करदा खेती, और कौन है जालिम, उन लोगों ने अल्लाह के लिए खुद उसी की पैदा करदा खेती और मवेशियों में से एक हिस्सा मुकर्रर किया है और कहते हैं ये अल्लाह के लिए है और ये हमारे ठहराए हुए शरीकों के लिए है। फिर जो हिस्सा उनके ठहराए हुए शरीकों के लिए है वो तो अल्लाह को नहीं पहुंचता, मगर जो अल्लाह के लिए है वो इन शरीकों को पहुंच जाता है। कैसे बुरे फैसले वो लोग करते हैं, यानी उनका तरीका क्या था अहले मक्का का, कि नजरो नियाज की तकसीम करते थे, खेतियों में से, बाकी अपने चीजों में से क्या करते थे, कुछ हिस्सा बुतों के लिए करते थे, कुछ हिस्सा अल्लाह ताला के नाम पर रखते थे। जब कोई बुतों का कोई हादसा हो जाता, जल जाता, किसी वजह से उसमें नुकसान हो जाता, तो अल्लाह का हिस्सा निकाल के फौरन ही बुतों के नाम पे डाल देते थे। लेकिन अगर अल्लाह का जो हिस्सा उन्होंने निकाल के रखा था अपनी खेती में से, मवेशियों में से, नजर नियाज के जो भी सामान है उनमें से, तो उसमें अगर कोई नुकसान हो जाता तो फिर वो बुतों का हिस्सा अल्लाह को नहीं जाता। तो अल्लाह ताला क्या कहते हैं, कितना बुरा फैसला है जो लोग करते हैं, यानी जिस जिस हस्ती ने तुम्हें सब कुछ दिया तुम उसी के ऊपर देने के लिए, उसी के नाम पर देने के लिए तुम इस तरीके से, जैसे दुनिया में अगर मिसाल हम ले ली जाए, अपने नफ्स के लिए खर्चा करना, खूब खर्चा करेंगे, बच्चों का खर्चा करना है, खूब खर्चा करेंगे, बिल्कुल नहीं सोचेंगे, अपनी ख्वाहिशात के लिए खर्चा करना है, बिल्कुल एक सेकंड भी नहीं लगाएंगे,
یہ تو ہمارا حق ہے، ہمارا ہمارا اپنا مال ہے، لیکن اللہ کے راہ میں آئے تو پھر ردی گلی ہوئی سڑی ہوئی یا پھر جو خود بھی انسان نہ لینا چاہے اس چیز کو لیتا ہے، تو پھر ایسا فیصلہ انسان کرتا ہے، ایسے برے فیصلے ہیں جو کرتے ہیں یہ لوگ۔ اور اسی طرح بہت سے مشرکوں کے لیے ان کے شریکوں نے اپنی اولاد کو قتل کو خوشنما بنا دیا ہے، یعنی جب انسان کے اندر علم نہیں ہوتا نا، انسان اندھیروں میں ہوتا ہے، جہالت میں زندگی گزارتا ہے، بچہ ابورٹ کروانا پھر ایسے خاتون کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہوگا۔ لیکن جس عورت نے قرآن سنت کی تعلیم حاصل کی ہوگی، پھر وہ ڈرے گی اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے سوال کرے گا اس جان کا کہ کیسے میں نے اس کو نکال دیا۔ تو اسی لیے کیا ہے، علم حاصل کرنا بہت ضروری ہے تاکہ انسان، کیونکہ یہ ساری چیزیں یہ ساری خرابیاں ہوتی ہیں تب ہمیں کبھی معلوم نہ ہوتی اس کی پکڑ کتنی پڑتی ہے۔ جب انسان جان لیتا ہے نا تو پھر اللہ رب العالمین کے سامنے جا کر کم از کم انسان رسوا تو نہیں ہوگا۔ دنیا میں اگر انسان جان لے کہ کس چیز کا کیا نقصان ہے، کس چیز کے اوپر کیا جزا دی جائے گی، تو پھر اس عمل سے بچ جائے گا، کیونکہ ہدایت کو اللہ تعالیٰ نے واضح کر دیا ہوگا۔ ہم اللہ کے سامنے جا کر یہ تو نہیں کہہ سکتے نا اللہ مجھے معلوم نہیں تھا، ہے نا؟ اللہ تعالیٰ پوچھیں گے پھر کیا، اللہ تعالیٰ ایسے ہی چھوڑ دیں گے کہ اللہ تعالیٰ طرف سے سوال آئے گا کیا تمہارے پاس پیغمبر نہیں آئے تھے، تمہارے پاس وہی نہیں آئے تھے، ڈرانے والے نہیں آئے تھے، تم کیوں اس طریقے کے عمل کر کے آگے آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں۔ اور اسی طرح بہت سے مشرکوں کے لیے ان کے شریکوں نے اپنی اولاد کے قتل کو خوشنما بنا دیا ہے تاکہ ان کو ہلاکت میں مبتلا کرے اور ان پر ان کے دین کو مشتبہ بنائے۔ اگر اللہ چاہتا تو یہ ایسا نہ کرتے، لہٰذا انہیں چھوڑ دو کہ اپنی افترا پردازیوں میں لگے رہے۔ کہتے ہیں کہ یہ جانور اور یہ کھیت محفوظ ہے، انہیں صرف وہی لوگ کھا سکتے ہیں۔ ایک اور اہل مکہ کا عقیدہ کہتے ہیں کہ یہ جانور اور یہ کھیت محفوظ ہے، انہیں صرف وہی لوگ کھا سکتے ہیں جنہیں ہم کھلانا چاہیں، حالانکہ یہ پابندی انہیں کی خود ساختہ ہے۔ پھر کچھ جانور ہے جو جن پر سواری اور بار برداری حرام کر دی گئی ہے، اور کچھ جانور ہیں جن پر اللہ کا نام نہیں لیتے، یہ سب کچھ انہوں نے اللہ پر افترا کیا ہے، یعنی دین کا حصہ یہ چیزیں نہیں تھی لیکن خود ہی دین گھڑ لیا، اللہ تعالیٰ کی طرف منسوخ کر دیا۔ ان قریب اللہ انہیں ان کی افترا پردازیوں کا بدلہ دے گا۔ یعنی دین کو بس اتنے ہی رہنا دینا چاہیے جتنا کہ اللہ تعالیٰ نے نازل کیا، اپنی طرف سے ایڈیشن نہیں کرنا چاہیے، اپنی طرف سے چیزیں ایڈ نہیں کرنی چاہیے، ورنہ وہ تمام چیزیں کیا ہے، بدعت ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، کل بدعت ضلالہ، ہر بدعت گمراہی ہے، وکل ضلالۃ فی النار، اور ہر گمراہی جہنم کی طرف لے کر جانے والی ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کہتے ہیں جو کچھ ان جانوروں کے پیٹ میں ہے یہ ہمارے مردوں کے لیے مخصوص ہے اور ہماری عورتوں پر حرام ہے، لیکن اگر وہ مردہ پیدا ہوتا، یعنی جانور کے پیٹ کا جو بچہ ہوتا وہ مردہ پیدا ہو تو دونوں اس کے کھانے میں شریک ہو سکتے ہیں، یعنی یہ حیثیت تھی اہل عرب کے اندر عورت کی۔ لیکن اللہ نے کس بلندی پر عورت کو رکھا ہے، اللہ رب العالمین نے کتنی جگہ ہم پڑھ چکے ہیں کیسے ہمارے حقوق کی حفاظت کی ہے۔ تو یہ معاشرہ ہے جو یہ ساری چیزیں کرتا ہے، ورنہ تو اللہ رب العالمین نے جس ہستی کے لیے بہت سارے احکامات نازل کیے ہیں، جس کی پروٹیکشن کے لیے وہ کیا ہے، وہ عورت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ کی آخری بات بھی کیا تھی، آپ نے فرمایا اپنے غلاموں اور عورتوں کے حوالے سے اللہ سے ڈرو۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری نصیحتوں میں سے ایک نصیحت کہ عورتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرو۔ تو عرب کا معاشرہ کیسا تھا کہ وہاں پر عورت کو بہت ہی حقیر سمجھا جاتا تھا، کوئی چیز نہیں سمجھا تھا، لیکن دین اسلام جب آیا تو عورت کو اللہ رب العالمین کے اور اللہ تعالیٰ نے عورت کے بارے میں بتا دیا کہ عورت کیسی انمول چیز ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا، کل متاع، دنیا کی تمام چیزوں میں سب سے خیر والی چیز کیا ہے، وہ نیک عورت ہے۔ کتنا بلند مقام دیا اللہ رب العالمین نے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو باتیں انہوں نے گھڑ لی ہے ان کا بدلہ اللہ انہیں دے کر رہے گا، یقیناً وہ حکیم اور سب باتوں کی اسے خبر ہے۔ قد خسر الذين قتلوا اولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين، یقیناً خسارے میں پڑ گئے وہ لوگ جنہوں نے اپنی اولاد کو جہالت اور نادانی کی بنا پر قتل کیا۔ اس میں وہ اولاد بھی آتی ہے جو پیدا ہونے کے بعد انسان قتل کرے، وہ اولاد بھی آتی ہے جو پیدا ہونے سے پہلے پیٹ میں بچے کو مار دیا جائے، ابورٹ کر دیا جائے، دونوں ہی چیزیں آتی ہیں۔ اور اللہ کے دیے ہوئے رزق کو اللہ پر افترا پردازی کر کے حرام ٹھہرا لیا، یعنی عرب کیا کرتے تھے کہ اولاد کو بتوں کی بھیڑ چڑھا دیتے تھے، کبھی کوئی سیلاب آتا تو جوان لڑکی کو بتوں کی بھیڑ چڑھا دیتے تھے کہ اس ہمیں سیلاب سے ہماری حفاظت فرمائیے۔ تو اللہ کیا کہتے ہیں، یقیناً وہ بھٹک گئے، یہ ایسے عمل کرنے والے بھٹک گئے اور وہ ہر کس راہ راست
पाने वालों में से न थे। यानी जो इंसान आंखों पर पट्टी बांध कर बस जिंदगी गुजारता जाता है, कुरान और सुन्नत की तरफ कान नहीं धरता, तो फिर क्या है, वो रास्ता हिदायत से, सही रास्ते से भटक जाता है। वहुवल्लज़ी अंशअ जन्नातिन मअरूशातिन व गैर मअरूशातिन वन्नख्ल वज़रअ मुख्तलिफन उकलुहु वज़्ज़ैतून वर्रुम्मान मुतशाबिहन व गैर मुतशाबिहिन। वो अल्लाह ही है जिसने तरह तरह के बाग और दाकिस्तान और नखलिस्तान पैदा किए। अल्लाह रब्बुल आलमीन की मारिफत, कौन है अल्लाह? जिसने ये सब कुछ पैदा किया है। खेतियां उगाई जिनसे किस्म किस्म के माकुलात हासिल होते हैं, खाने की चीजें इंसान को मिलती है। जैतून और अनार के दरख्त, कभी हमने सोचा जैतून को अल्लाह ने कैसा पैदा किया? कितना मुबारक दरख्त है, तेल भी उसका मुबारक है। जैतून और अनार के दरख्त पैदा किए। अनार की खास तौर पर बात है, जब अभी रमजान में अनार खाए ना, गौर फिक्र करें इसके ऊपर, अल्लाह ने क्यों अनार की बात की है कुरान में। जिनके फल सूरत में मुशाबे और मजे में मुख्तलिफ होते हैं। खाओ इनकी पैदावार, अल्लाह ने खाने से नहीं रोका, खाने से नहीं रोका, लेकिन सिर्फ खाने की जिंदगी बना लेना इससे रोका गया है। खाओ उनकी पैदावार, जबकि ये फले फूले, और अल्लाह का हक अदा करो जब उनकी फसल काटो, और हद से ना गुजरो कि अल्लाह हद से गुजरने वालों को पसंद नहीं करता। यानी खाने ही को जिंदगी ना बना लो। फिर वही है जिसने, या फिर ये है कि सारा कुछ खुद ही ना खा लो, बल्कि अल्लाह के राह में जो ज़कात उन पर बनती है वो दो। फिर वही है जिसने मवेशियों में से वो जानवर पैदा किए जिनसे सवारी और खुदबारी का काम लिया जाता है, और वो भी जो खाने और बचाने के काम आते हैं। खाओ उन चीजों में से जो अल्लाह ने तुम्हें बख्शी है, और शैतान की पैरवी न करो क्योंकि वो तुम्हारा खुदा दुश्मन है। ये 8 नर और मादा है, 2 भेड़ की किस्म से और 2 बकरे की किस्म से। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे पूछो कि अल्लाह ने उनके नर हराम किए हैं या मादा, या वो बच्चे जो भेड़ों और बकरियों के पेट में हो। ठीक ठीक इनके साथ बताओ अगर तुम सच्चे हो, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से तो कोई चीज हराम नहीं थी, ये तो उन्होंने खुद चाहता अपने पास से नई चीजें बना ली थी। तो अल्लाह ताला ने सवाल किया है कि वो जो पेट में बच्चा है, वो अल्लाह ताला ने जानवर का जो हराम किया है, वो आया नर हराम किया है कि मादा हराम की है? या वो बच्चे जो भेड़ों और बकरियों के पेट में हो, ठीक ठीक इनके साथ बताओ अगर तुम सच्चे हो। और इसी तरह 2 ऊँट की कसम से, 2 गाय की कसम से पूछो इनके नर अल्लाह ने हराम किया है या मादा? या वो बच्चे जो गाय या ऊँटनी के पेट में हो, क्या तुम उतना हाजिर थे जब अल्लाह ने उनके हराम होने का नहीं हुक्म किया था? यानी दलील लाओ। फिर उस शख्स से बढ़कर जालिम कौन होगा जो अल्लाह की तरफ मंसूब करके झूठी बात करे, ताकि इल्म के बगैर लोगों की गलत रहनुमाई करे। यकीनन अल्लाह ऐसे जालिमों को राह रास्त नहीं दिखाता। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे कहिए कि जो वही मेरे पास आई है उसमें से तुम्हें कोई ऐसी चीज नहीं, मैं उसमें से कोई मैं ऐसी चीज नहीं पाता जो किसी खाने वाले पर हराम हो, इल्ला ये कि वो मुर्दार हो, या बहाया हुआ खून हो, या सुअर का गोश्त हो कि वो नापाक है, या फिस्क हो कि अल्लाह के अलावा किसी और के नाम पर ज़िबह किया गया हो, अल्लाह के अलावा किसी और के नाम पर ज़िबह किया गया है, वो भी चीज हराम है। किसी औलिया के नाम पर, किसी कब्र के नाम पर, किसी पीर के नाम पर, अल्लाह के अलावा किसी, सिर्फ जानवर जुबानी करना तो खाना भी, कोई भी चीज जो अल्लाह के अलावा किसी और के नाम पर की जाए वो फिस्क है, नाफरमानी में शामिल है। जिस पर अल्लाह के अलावा किसी और का नाम लिया गया हो, उहिल्ला लिगैरिल्लाह, उहिल्ला लिगैरिल्लाह बिही, चाहे वो जानवर हो चाहे वो खाना हो, तमाम चीजें इसी के अंदर दाखिल है। फमन इफ्तरा गैर बागिन वला आदिल फइन्ना रब्बका गफूरुर रहीम। जो कोई मजबूरी की हालत में, यानी जान के लाले पड़ा, हराम ही है कुछ खाने के लिए और है ही नहीं, तो फिर ऐसे में क्या करे? जो कोई मजबूरी की हालत में हो उनमें से कुछ खा ले बगैर इसके कि वो नाफरमानी का इरादा रखता हो, और बगैर इसके कि वो हद जरूरत से तजावुज करे, और पेट भर के खाए, तो यकीनन तुम्हारा रब दरगुजर से काम लेने वाला और रहम फरमाने वाला है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये चीज भी आती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दौरे जाहिलियत में भी कभी आपने किसी गैरुल्लाह के नाम पर दी गई चीज, कोई गैरुल्लाह के नाम पर ज़बीहा नहीं खाया था, अल्लाह ने महफूज रखा। तो हमें दुआ करनी चाहिए अल्लाह ताला से, वो जो गुजर गया ना वो गुजर गया, तब मालूमात नहीं थी, तब इंसान दीन की तरफ नहीं था, ठीक है। अब जब मालूमात हो रही है तो अब क्या करना? अब आगे आता है वालल्लज़ीना हादू हर्रमना कुल्ल ज़ी ज़ुफ़्रिन, और जिन लोगों ने यहूदियत इख्तियार की है उन पर हमने सब खून वाले जानवर हराम कर दिए हैं। यानी उन हराम करदा चीजों के अलावा बताया गया, और गाय और बकरी की चर्बी, बस उसके जो उनके
پیٹ یا ان کے آنتوں سے لگی ہوئی ہو یا ہڈی سے لگی رہ جائے، یہ ہم نے ان کی سرکشی کی سزا انہیں دی تھی، اور جو کچھ ہم کہہ رہے تھے بالکل سچ کہہ رہے ہیں۔ فَإِن كَذَّبُوكَ فَقُل رَّبُّكُمْ ذُو رَحْمَةٍ وَاسِعَةٍ، اب اگر وہ تمہیں جھٹلائے تو تم ان سے کہہ دو کہ تمہارے رب کا دامن رحمت بہت وسیع ہے اور مجرموں سے اس کے عذاب کو پھیرا نہیں جا سکتا۔ یہ مشرک لوگ تمہاری ان باتوں کے جواب میں ضرور کہیں گے کہ اللہ چاہتا تو ہم شرک نہ کرتے، جیسے آج کئی لوگ کیا کہتے ہیں، ذمہ داری اپنے عمل کی خود نہیں لیتے بلکہ اللہ پہ ڈالتے، اللہ چاہتا تو ہم بھی ہدایت حاصل کرتے، اللہ چاہتا تو ہم بھی نماز پڑھنے والے ہو جاتے، اللہ چاہتا تو ہم بھی دین پر عمل کرتے تھے۔ یہاں پر یہ لوگ کیا کہتے ہیں، مشرک لوگ، تمہاری ان باتوں کے جواب میں ضرور کہیں گے کہ اگر اللہ چاہتا تو ہم شرک نہ کرتے، ہمارے باپ نہ ہمارے باپ دادا اور نہ ہم کسی چیز کو حرام ٹھہراتے۔ ایسی ہی باتوں کی بنا پر ان سے پہلے کے لوگوں نے بھی حق کو جھٹلایا تھا، یہاں تک کہ آخر کار ہمارے عذاب کا انہوں نے مذاق رکھ لیا۔ قُلْ هَلْ عِندَكُم مِّنْ عِلْمٍ فَتُخْرِجُوهُ لَنَا، کہہ دیجیے اگر تمہارے پاس کوئی دلیل ہے، کوئی علم ہے جسے ہمارے سامنے پیش کر سکو تو پیش کرو۔ تم تو محض گمان پر چل رہے ہو اور نئی قیاس آرائیاں کر رہے ہو، یعنی علم کی بنیاد پر یہ ساری باتیں نہیں کر رہے تھے، کیونکہ علم کی بنیاد کیا ہے، سورس کیا ہے جہاں سے ہمیں حق معلوم ہوگا، قرآن و سنت ہے۔ اس کے علاوہ جہاں سے بھی جو بھی چیز آپ لے رہے ہیں اگر تو وہ قرآن و سنت کے مطابق نہیں ہے تو پھر وہ دیکھنا یہ چاہیے کہ آیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کو بتایا ہے، یہ ہمارے دین کا حصہ ہے کہ نہیں ہے۔ اگر نہیں ہے، جتنا اچھا عمل ہو، وہ جتنا نیک انسان بتا رہا ہو، جتنے بڑے پوزیشن پہ بیٹھے ہوئے لوگ بتا رہے ہوں، لیکن اگر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے نہیں آئی چیز تو وہ مردود ہے، اس چیز کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ پھر کہو تمہاری اس حجت کے مقابلے میں حقیقت حجت تو اللہ کے پاس ہے، بے شک اگر اللہ چاہتا تو تم سب کو ہدایت دے دیتا۔ قُلْ هَلُمَّ شُهَدَاءَكُمْ، کہہ دیجیے لاؤ اپنے وہ گواہ جو اس بات کی گواہی دیں کہ اللہ ہی نے ان چیزوں کو حرام قرار کیا ہے، یعنی دلیل لاؤ۔ پھر اگر وہ شہادت دے دیں تو تم ان کے ساتھ شہادت مت دینا، یعنی جھوٹے انسان کی گواہی پر خود بھی گواہ مت بننا۔ کیوں؟ کیونکہ گواہی جو ہے نا یہ ایک ذمہ داری ہے، شہادت ایک ذمہ داری ہے، یہ نہیں کہ انسان کسی کے انفلوئنس میں آ کر جہاں پر بھی چاہے جھوٹ اور سچ کو ملا کر گواہیاں دینا شروع کر دے، اس پر پکڑ ہوگی۔ اور ہرگز ان لوگوں کے خواہشات کے پیچھے نہ چلنا جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا اور جو آخرت کے منکر ہے، خواہشات کے پیچھے نہ چلنا، خواہشات کے پیچھے چلنے سے انسان حق کی راہ سے بھٹک جاتا ہے، اللہ نے محفوظ رکھے۔ اور جو دوسروں کو اپنے رب کا ہمسر بناتے ہیں ان کے پیچھے بھی نہیں چلنا۔ قل تعالوا اتل ما حرم ربكم قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا ولا تقتلوا اولادكم من املاق نحن نرزقكم واياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہیے آؤ میں تمہیں سناؤں کہ تمہارے رب نے تم پر کیا پابندیاں عائد کی ہیں، کیا پابندیاں، کیا چیزیں ہیں جو اللہ رب العالمین نے انسان کو ان سے باندھ دیا ہے۔ کیا ہے؟ اللہ تشرکو بہ شیئا، کیا نہ کرو، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، کیونکہ شرک یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے، کبیرہ گناہ ہے۔ اگر انسان اسی پہ مر جائے تو پھر انسان جنت میں نہیں داخل ہو سکتا۔ اور کیا نہ کرو، وہ بالوالدین، اور کیا کرو، وہ بالوالدین احسانا، والدین کی نافرمانی نہ کرو، والدین کے ساتھ احسان کرو، کیونکہ والدین کے انسان کے اوپر سب سے زیادہ احسان ہوتا ہے، سب سے زیادہ ایک بچے کو خاص طور پہ والدین کا احسان کب سمجھ آتا ہے جب انسان خود والدین بن جاتے ہیں نا، تب سمجھ آتا ہے اچھا اتنی چھوٹی چھوٹی چیزیں تھی جو میری امی میرے لیے کرتے تھے، اتنی چھوٹی چھوٹی چیزیں امی میرے لیے کرتے تھے، اتنی مشکل سے میرے کو پالے، وہ تب سمجھ آتی ہے۔ تو اسی لیے کیا بتایا گیا کہ والدین کے ساتھ میں احسان کرنا، والدین جیسا بھی وہ آپ سے سلوک کرے آپ کیا کرنا، احسان کرنا، ان کے سلوک سے اچھا سلوک کرنا۔ احسان کا مطلب کیا ہوتا ہے، کوئی آپ کے ساتھ میں ایک معاملہ کرے تو آپ اس سے بڑھ کر اچھا معاملہ اس کے ساتھ میں کریں، یہ ہوتا ہے احسان۔ تو اگر وہ برا بھی کرے نا تب بھی تم ان کے ساتھ میں کیا کرنا، اچھا کرنا۔ اور یہ کون کر سکتے ہیں؟ جن کو قرآن و سنت کی تعلیم ہو، اور جن کے پاس تعلیم نہ ہو، جنہوں نے تعلیم حاصل نہ کی ہو، باقاعدہ علمی حاصل نہیں کیا، تو پھر ان کے اندر کہاں سے یہ جذبہ پیدا ہوگا۔
تو یہ دین ہے جو انسان کو سکھاتا ہے. تو ہمیں کس چیز کی فکر کرنی ہے؟ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے ہمارے فرما بردار رہیں، ہمارے انسان مند رہے، تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ بچوں کو کیا چیز سکھانی ہے؟ دن رات فکر تو انسان کرتا ہے لیکن دین نہیں سکھاتا. ہلکان ہوتے ہیں ماں باپ کے بچے بڑے ہوتے پرانے ہمارے ساتھ میں کیسا سلوک کریں گے، ہے نا، بہو آ جائیں گی، بس دفعہ یہ بھی انسان سوچتا ہے. تو ہم جب ان کو اللہ رب العالمین کے احکامات بتا دیں گے، ہم حق اور ناحق ان کے سامنے رکھ دیں گے، اللہ رب العالمین کا ڈر ان کے اندر پیدا ہو جائے گا، تو کسی اور کو بتانے کی کوئی ضرورت نہیں پڑے گی. وہ آپ کے ساتھ کبھی زیادتی نہیں کریں گے، کیونکہ وہ اللہ رب العالمین کے خوف سے، اللہ رب العالمین کے ڈر سے آپ کے ساتھ انسان کو سلوک کریں گے. تو ہمیں جو چیز کرنی ہے وہ کیا ہے؟ وبالوالدین احسانا، والدین کے ساتھ احسان کرو. ولا تقتلوا اولادکم، اپنی اولادوں کو قتل نہ کرو، کیونکہ قتل اولاد بھی حرام ہے. اور کس وجہ سے قتل کرنا؟ من املاق، تنگدستی کے ڈر سے، بھوک کے ڈر سے. کتنی ایسی عورتیں ہیں جن کے ہسبینڈ بیچارے اگر تھوڑا بہت نہیں کماتے تو وہ کیا قدم اٹھاتی ہے؟ بچوں کو خود ہی فیصلہ لے لیں گی کہ ہمارے بچے کے پاس، ہمارے گھر کے حالات ایسے نہیں ہیں، تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ بچوں کو ابورٹ کر دینا. نعوذ باللہ من ذالک. کتنی نا سمجھی ہے. اللہ کیا کہتا ہے؟ نحن نرزقکم، تم بھی تو دنیا میں آئے تھے، تمہیں کس نے کھلایا؟ تمہیں کس نے پلایا؟ تمہارے گھر کے حالات ایسے کون سے وہ تھے؟ ٹھیک ہے نا. دنیا میں کئی لوگ آتے ہیں، کیا ہر ایک کے حالات ایک جیسے ہوتے ہیں؟ اللہ نے خود بھی اونچ نیچ رکھی ہے دنیا میں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انسان جو ہے حالات کی وجہ سے، یا یہ کہ ہمارے پاس رزق نہیں، آپ کھلائیں کہاں سے؟ تو بچوں کو ابورٹ کر دیا، ختم کر دیں، قتل کر دیں، بہت بڑا گناہ ہے. اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ نحن نرزقکم وإیاہم، ہم تمہیں بھی رزق دیتے ہیں اور انہیں بھی رزق دیتے ہیں. تو پھر جو انسان یہ چیز کو پڑھ لے، جس کے دل میں شر صدر کے ساتھ یہ چیز بیٹھ جائے، تو بھی کروائے گا، جائے گا اس چیز کے طرف؟ بالکل رک جائے گا. وہ یہ سوچے گا کہ اللہ نے مجھے بھی تو پالا ہے نا، میں بھی تو اتنی بڑی ہوگی، میرے والدین کے پاس بھی تو اونچے نیچے حالات ہوتے رہے، لیکن ہم سارے بھائی بہن الحمدللہ. پہلے بھی تو اور زیادہ ہوتے تھے بچے، آج کل تو خیر کم ہو گئے ہیں، لیکن پہلے تو 12 کسی کے پاس، کس سے کم 10، ٹھیک ہے نا، سارے پلتے تھے. تنگیوں میں بھی جو ہے حالات کیسے بھی رہو، لیکن الحمدللہ سب بڑے ہو جاتے ہیں. کیونکہ اللہ ہے جو رزق دیتا ہے، اللہ ہے جو کھلاتا ہے. یہ انسان کیا سمجھتا ہے؟ سارا جو بھی دار و مدار ہے وہ میرے ہاتھ میں ہے، میں نے کرنا ہے سب کچھ. تو اس وجہ سے وہ ایسے اقدام اٹھاتا ہے. تو اللہ کیا کہتا ہے کہ ایسا نہ کرو، اولاد کو قتل نہ کرو. نحن نرزقکم وإیاہم، ہم تمہیں بھی رزق دیتے ہیں اور انہیں بھی رزق دیتے ہیں. تو ہمیں مانگنا کیا چاہیے؟ اللہ سے رزق مانگنا چاہیے، نہ کہ یہ کہ ہم اولاد کا قتل کر دیں. ولا تقربوا الفواحش، اور کس چیز سے رکو؟ فواحش سے، فحش چیزوں کے قریب نہ جانا. ما ظہر منہا وما بطن، جو ظاہر اور جو چھپی ہوئی ہے. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ سے زیادہ کوئی غیرت مند نہیں ہے. یعنی دنیا میں جیسے انسان ڈرتا ہے نا، والد کی غیرت سے ڈرتے ہیں، بھائیوں کی غیرت سے ڈرتے ہیں، ہے نا، بھائی اس بات پہ غصہ کریں گے، والد اس بات پہ ڈانٹیں گے، ٹھیک ہے. لیکن سب سے غیرت مند ہستی جس سے انسان کو ڈرنا چاہیے وہ غیور ذات اللہ رب العالمین کی ذات ہے. اللہ کیا کہتے ہیں؟ اللہ سے زیادہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ اللہ سے زیادہ کوئی غیرت مند نہیں. اسی وجہ سے اس نے ظاہری اور باطنی فواحش کو حرام قرار دیا ہے. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق، اور کسی جان کو جسے اللہ نے محترم ٹھہرایا ہے ہلاک نہ کرو مگر حق کے ساتھ. ذالکم وصاکم به لعلکم تعقلون، یہ باتیں ہیں جن کی ہدایت اس نے تمہیں کی ہے شاید کہ تم سمجھ بوجھ سے کام لو. ولا تقربوا مال الیتیم، مال یتیم کے قریب بھی مت جاؤ، الا بالتي هي احسن، مگر اس طریقے سے جو بہتر ہو. یعنی اس کو بڑھانے کے لیے اس کو تجارت میں لگایا جائے. کوئی یتیم بچہ ہے ہمارے گھر میں، ان کے والدین بہت مال چھوڑ کے گئے ہیں، تو اب وہ مال اگر اتنا ہی رہے گا تو پھر کیا ہے؟ وہ بڑھے گا نہیں. تو اگر کوئی خالہ ہے، کوئی پھوپھو ہے، کسی کے گھر میں بچہ ہے، تو وہ کیا کرتے ہیں؟ اس کے مال کو لے کر اس کو آگے تجارت میں لگا دیتے ہیں، یا حفاظت کے لیے کوئی اچھے اقدامات اٹھاتے ہیں، تو پھر اس کی اجازت ہے. حتیٰ یبلغ اشدہ، یہ نہیں کہ ہمیشہ ہی کے پاس، ہمیشہ ہی کے لیے اپنے پاس رکھ لو، بلکہ کب تک رکھ سکتے ہیں؟ یہاں تک کہ وہ اپنی جوانی کو پہنچ جائے، یعنی یتیم جو ہے وہ بالغ ہو جائے، پھر ان کا مال ان کو واپس کر دینا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص مسلمان ماں باپ کے کسی یتیم بچے کو اپنے کھانے اور پینے میں اس وقت تک شامل رکھتا ہے جب تک کہ وہ اس کی امداد سے مستغنی نہیں ہو جاتا، یعنی کمانے نہیں لگ جاتا، تو اس کے لیے یقینی طور پر جنت ہے. اتنی پیاری بات ہے نا.
हम यतीमों को इतना बोझ समझते हैं, खास तौर पे वो बच्चे जो खानदानी के होते हैं, किसी भाई के, किसी कजिन भाई के, किसी कजिन बहन के, या अपने खानदान में से किसी के बच्चे। तो यतीम को जब भी देखें लपक लें, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, तुम्हारे लिए यकीनी तौर पर जन्नत है। यतीम की किफालत करना यकीनी तौर पर तुम्हारे लिए जन्नत का वादा है। तो हमें कोई भी बच्चे, यतीम बच्चा है अगर उसकी जरूरियात पूरे करने वाला नहीं है तो फिर उसका जिम्मा ले। पूरा अगर नहीं कर सकते तो कम से कम महीने की कुछ किताबें, कुछ उसका खर्च, कोई उसकी चीज दिला दें, कोई उसकी जरूरत पूरी कर दें। इंशाल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन तो नियतों को देखता है ना, तो जितना हमसे बढ़ पड़ता है, अगर कुछ भी नहीं दे सकते तो अपने खाने में से थोड़ा सा सरवा ज्यादा करके उसको टाइम का खाना खिला दें, ये भी नेकी है। लेकिन यतीमों का ख्याल करना ये बहुत बड़ी नेकी है। वह औफुल कैल वल मीज़ान बिल क़िस्त, और नाप तोल में पूरा इंसाफ करो, नाप तोल में कमी भी हराम है। हम हर शख्स पर जिम्मेदारी का उतना ही भार रखते हैं जितना उससे उसके इम्कान में है, यानी जितना वो कर सकता है। इसका मतलब ये है कि हराम और हलाल वाज़ेह है, लेकिन अगर कोई भूल चूक की वजह से किसी से कोई गलती हो जाए, कोई किसी यतीम का माल खा जाए, कोई भी चीज, ठीक है, ना समझी में उससे हो जाए, अब पता चल जाए ये हराम है, तो फिर क्या करना चाहिए, उसको छोड़ दें, कंपनसेट कर दें, अल्लाह ताला से माफी मांग ले, उस रास्ते से हट जाए। और जब बात कहो तो इंसाफ की कहो, अंडरलाइन करें, जब बात कहो तो इंसाफ की बात, ये नहीं कि मेरे हक में मैं अगर अपने लिए बात करूं तो अपनी इंसान को अपनी क्या दिखती है, सिर्फ खूबियां, और लोगों के क्या नजर आते हैं, सिर्फ ऐब। तो यहाँ पर क्या बताया जा रहा है, क्या करो जब बात कहो तो इंसाफ की कहो। ये सोचो कि अगर मैं उस जगह पर होती, सेम हालात मेरे होते और मामलात मेरे साथ सेम होते, तो फिर मैं क्या फैसला, इंसाफ से काम लो। तो फिर ऐसे में क्या है, ताल्लुकात अच्छे होते हैं, ताल्लुकात में मोहब्बत पैदा होती है। जब इंसान अपने आप को उस पोजीशन पे रखकर देखता है, कोई नंद किसी भाव से कभी बोझ नहीं लगेगी, है ना, कोई सास कभी किसी को बोझ नहीं लगेगी। क्यों? क्योंकि वो ये देखेंगी कि अगर मैं उनकी जगह होती और मेरे ही यही सिचुएशन होते, मैंने इस घर को इतने साल दिए होते, 25 साल, 30 साल, तब जाके तो बहुएं आती है ना घरों में। अगर इंसान ये सोचता कि मैं इतने साल इस घर को देती और उसके बाद मैं ये चाहती कि सारा कंट्रोल मेरे हाथ में आ जाए, तो फिर कोई बच्ची चाहती सारा कंट्रोल मेरे हाथ में आ जाए, तो मेरे दिल पर क्या गुजरती, है ना। जब हम अपने आप को सिचुएशन में रखते हैं, उस पोजीशन में रखते हैं, तो फिर क्या है, इंसाफ से काम लेता है इंसान, हद से नहीं बढ़ता, फिर दरगुजर करता है इंसान। ठीक है ना, उनका मर्तबा बड़ा है, ठीक है, उन्होंने इतने साल दिए इस घर को, ठीक है, उन्होंने इतना कुछ किया है, अगर वो ना होती तो फिर मेरे शौहर कहाँ होते, अगर वो ना होती, वो कुर्बानियां ना करती, वो रात ना जागती, वो इनके कपड़े ना धोती, इनके लिए इस्त्री ना करती, इनको स्कूल ना भेजती, तो आज ये पढ़ लिख कर मेरे पास कैसे आते। तो वो इंसान कैसे आता है दीन को पढ़ने से। जो इंसान चाहता है कि उसके घर के ताल्लुकात अच्छे हो, तो उसको घर में क्या कायम करना चाहिए, दीन को कायम करना चाहिए, इल्म सीखना चाहिए, सिखाना चाहिए। और जब बात कहो तो इंसाफ की कहो, हवा मामला अपने रिश्तेदार ही का क्यों ना हो, यानी अपने बच्चे ही का क्यों ना हो, अपने वालदेन ही का क्यों ना हो, अपने आप ही की बात क्यों ना हो, गलत बात नहीं कर सकते, अल्लाह ने रोका है इस चीज से। जब भी मामला करो इंसाफ का करो, और अल्लाह के अहद को पूरा करो, बंदों से किए हुए अहद को भी पूरे करना है। ये नहीं कि उसको इंसान अल्लाह से कोई अहद किया हुआ है तौहीद का, है ना, अल्लाह के साथ शिरक नहीं करेंगे, तो वो तो नहीं कर रहे, लेकिन जो बंदों से किए हुए अहद है उसमें कोई इंसान पास नहीं रखता, उसके बारे में भी अल्लाह ताला सवाल करेंगे। इन्नल अहद काना मसऊला, एक जगह फरमाते हैं ना अल्लाह ताला क्या, कि अहद के बारे में पूछा जाएगा, अहद के बारे में अल्लाह ताला सवाल करेंगे। तो इंसान को चाहिए कि वो किसी से अगर कोई वादा करे तो उसको पूरा करे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कौम अहद चिकनी करते हैं, यानी वादे तोड़ती है, घरों में खराबियां भी किस लिए होती है, इसी वजह से होती है ना। इंसान किसी को कुछ कहता है, अच्छा मैं वक्त आएगा तो आपको दे दूंगा, आपकी मदद कर दूंगा, आपको हेल्प कर दूंगा, और जब आता है तो निकल जाते हैं, क्योंकि बात का कोई सबूत नहीं होता ना, क्योंकि रिश्तेदारियों में कौन सबूत रखता है, कौन लिखवा के रखते हैं पेपर से, कौन हर हर चीज का रिकॉर्ड मेंटेन करता है, नहीं करते। तो फिर इंसान ने बात दी होती है, बात पे भरोसा कर लेते हैं, और लेकिन जब इंसान अपनी बात से फिर जाता है तो फिर क्या होता है, खराबी होती है, फसाद होता है। इसीलिए अल्लाह अल्लाह ताला ने क्या फरमाया कि अपने अहदों को पूरा करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो कौम अहद शिकनी करती है, यानी अहद को तोड़ती है, उसके अंदर कत्ल और गारत फैल जाती है। कितनी बड़ी चीज है ना, कत्ल और गारत फैल जाती है। और ये वही होता है जहाँ इंसान अपने हक से ज्यादा लेने की कोशिश करता है।
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो कौम अहद चिकनी करती है उस पर दुश्मन को मुसल्लत कर दिया जाता है। तो इसलिए बचना बहुत जरूरी है। ज़ालिकुम वस्साकुम बिही, ये है वो बातें अल्लाह ने जिनकी तुमको वसीयत की है, लअल्लकुम तज़क्करून, शायद ये कि तुम नसीहत हासिल करो। नेक्स्ट उसकी हिदायत ये है कि यही मेरा सीधा रास्ता है, लिहाजा तुम इसी पर चलो और दूसरे रास्तों पर न चलो कि वो उसके रास्ते से हटाकर तुम्हें परागंदा कर देंगे, यानी भटका देंगे। ये है वो हिदायत जो तुम्हारे रब ने तुम्हें की है, शायद कि तुम गजरवी से बचो। ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون। फिर हमने मूसा को किताब अता की थी जो भलाई की रविश इख्तियार करने वाले इंसान पर नेमत की तकमील और हर जरूरी चीज की तफसील और सरासर हिदायत और रहमत की तकमील थी, यानी तौरात की खूबियां बयान की गई है। और इसलिए बनी इसराइल को दी गई थी कि शायद लोग अपने रब की मुलाकात पर ईमान लाएं, यानी किताब पढ़कर उनका ईमान मजबूत हो, अल्लाह से यकीन मजबूत हो। और होता कैसे, जब इंसान पढ़ता है, जब इंसान इल्म हासिल करता है। और इसी तरह ये किताब भी हमने नाजिल की, वहाज़ा किताबुन अंज़लनाहु मुबारकुन फत्तबिऊहु, तो तुम उसकी पैरवी करो। अब तुम ये नहीं कह सकते कि किताब तो हमसे पहले के दो ग्रोहों को दी गई और हमको कुछ भी खबर न थी, वो क्या पढ़ाते थे। और तो अब तुम ये भी नहीं कह सकते कि अगर हम पर किताब नाजिल की गई होती तो हम उनसे ज्यादा राह रास्त पर होते। तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से एक दलील रोशन हिदायत और रहमत आ चुकी है, आ चुकी है। अल्लाह ताला क्या कहते हैं, तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे पास एक दलील रोशन हिदायत रहमत, बात किसकी, कुरान की बात है। क्या कहना है अल्लाह ताला, तुम्हारे पास दलील रोशन हिदायत और रहमत आ चुकी है। अब उससे बड़ा जालिम कौन होगा जो अल्लाह की आयत को झुठलाए और उससे मुंह मोड़े। जो लोग हमारी आयत से मुंह मोड़ते हैं उन्हें उसकी रूबरदानी के पादाश में हम बदतरीन सजा देकर रहेंगे। क्या हम लोग इस बात को मुंतजिर हैं कि उनके सामने फरिश्ते आ खड़े हो, ये तुम्हारा रब खुद आ जाए, यानी फैसला कायम कर दिया जाए, क़यामत कायम कर दीजिए, या तुम्हारे रब की बहुत सारी निशानियां नामुदार हो जाए। जिस रोज तुम्हारे रब के बाद मखसूस निशानियां नामुदार हो जाएंगी, फिर किसी ऐसे शख्स को उसका ईमान कुछ फायदा नहीं देगा जो पहले ईमान लाया हो, यानी क़यामत की जो अलामत कुबरा जाहिर हो जाएगी उसके बाद ईमान लाना फायदेमंद नहीं है। मिसाल के तौर पर सूरज का मगरिब से निकलना, निकल गया खलास, इसके बाद तौबा का दरवाजा बंद। और वैसे भी और जिसने अपने ईमान में कोई भलाई ना कमाई हो तो फिर क्या है, उसके लिए कयामत के अलामत कुबरा के बाद में ईमान लाना, नेक अमल करना फिर कोई फायदा नहीं देगा। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे कह दीजिए तुम इंतजार करो, हम भी इंतजार कर रहे हैं, यानी फैसले का दिन आ जाएगा और फैसला आकर रहेगा। इन्नल्लज़ीना फर्रक़ू दीनहुम व कानू शियअन लस्ता मिनहुम फी शैइन, बेशक वो लोग जिन्होंने तफरकाबाजी की, अपने दीन को टुकड़े टुकड़े कर दिया और ग्रोह ग्रोह बन गए, यकीनन उनके साथ तुम्हारा कुछ वास्ता नहीं है। तो क्या बताया गया है, पसंदीदा नहीं है इस चीज के इंसान ग्रोहों में बढ़ जाए, क्योंकि इससे ताकत खत्म हो जाती है। उनका मामला तो अल्लाह के सुपुर्द है, वही उनको बताएगा कि उन्होंने क्या कुछ किया है। मंजरा बिल हसनती फलहु अशरु अमसालिहा, जो अल्लाह के हुजूर नेकी लेकर आएगा उसके लिए 10 गुना अजर है। व मन जाअ बिल सय्यिअति फला युज्जा इल्ला मिस्लहा, और जो बदी लेकर आएगा उसको इतना ही बदला दिया जाएगा जितना उसने कसूर किया है और किसी पर जुल्म न किया जाएगा। कुल इन्ननी हदानी रब्बी इला सिरातिन मुस्तकीम, कह दीजिए मेरे रब ने मुझे बेयकीन सीधा रास्ता दिखा दिया है, बिल्कुल ठीक दीन जिसमें कोई टेढ़ नहीं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तरीका जिसे यकसू होकर उन्होंने इख्तियार किया था और वो मुशरिकीन में से न थे। कुल इन्ना सलाती व नुस्की व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अंडरलाइन कर दीजिए क्या है,
कह दीजिए कुल इन्ना सलाती मेरी नमाज व नुसुकी मेरी कुर्बानी व मखलियात और मेरी जिंदगी व ममाती और मेरी मौत, जिंदगी तमाम मामलात की जिंदगी के रस्मो रिवाज शादी ब्याह फौजियाँ सब कुछ इसमें आ जाता है। व ममाती और मेरी मौत, मौत के बाद के तमाम मराहिल वो सब भी क्या है, लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए मैं अपनी जिंदगी में जो भी काम करूंगी वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए करूंगी, जिसका कोई शरीक नहीं हो। बिज़ालिका उमिरतु व अना अव्वल मुस्लिमीन, इसी का मुझे हुक्म दिया गया है और सबसे पहले सरे इताअत झुकाने वाला मैं हूँ। कुल अगैरल्लाहि अब्गी रब्बन व हुवा रब्बु कुल्ली शैइन, क्या मैं अल्लाह को छोड़कर कोई और रब तलाश करूं? वहुवा रब्बु कुल्ली शैइन, और वो हर चीज का रब है। वला तक्सिब कुल्लु नफ्सिन इल्ला अलैहा, हर शख्स जो कुछ कमाता है उसका जिम्मेदार वो खुद है। इंसान धोखा देते हुए, चीट करते हुए, बुरे अमल करते हुए कभी ये ना सोचे मैंने किसी को उल्लू बना दिया, मैंने किसी का हक छीन लिया, मैंने किसी के साथ में बुरा कर दिया तो शायद मैं बहुत होशियार हूँ। बिल्कुल भी नहीं। अल्लाह क्या कहता है कि जो इंसान वला तक्सिब कुल्लु नफ्सिन इल्ला अलैहा, जो इंसान कमाता है वो उसी से लिया जाएगा, उसका हिसाब उसी के जिम्मे है, उसी के गले में पड़ेगा। वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा, अंडरलाइन कर लीजिए इसका, तो क्या कोई बोझ उठाने वाला दूसरे का बोझ नहीं उठाता। तो जब आपके साथ कोई ऐसी हरकत करे जो आपके भरोसे को तोड़े, या आपके साथ में कोई ऐसी चीज करे जो ना देगा हो, या किसी इंसान ने आपके साथ में कोई ऐसा मामला किया जो आपके साथ ज्यादती हो, जुल्म हो, तब क्या करना है, इत्मीनान रखना है। क्या सोचना है, ये नहीं सोचना कि इसने तो मुझे बेवकूफ बना दिया, इसने तो मेरी चीज ले ली, इसने तो बिल्कुल मेरा फायदा उठा लिया। बिल्कुल नहीं, इत्मीनान से रहिए। क्यों? क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन बहुत जल्द हिसाब लेने वाला है, और वो जो बुराई उसने की है उसी के अमल में, उसी के नामे अमाल में महफूज है, और वो जवाब देगा अल्लाह रब्बुल आलमीन को। वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा, कोई बोझ उठाने वाला दूसरे का बोझ नहीं उठाता। फिर तुम सबको अपने रब की तरफ पलटना है, उस वक्त तुम्हारे इख्तिलाफात की हकीकत तुम पर छोड़ देगा। वही है जिसने तुमको जमीन में खलीफा बनाया और तुम में से बाज को बाज पर ज्यादा बुलंद दर्जे दिए, ताकि जो कुछ तुम्हें दिया है उसमें तुम्हारी आजमाइश करे। यानी क्या पता चलती है, मुझे जो मिला है मेरी आजमाइश उसी के अंदर होगी। किसी को अल्लाह ने इल्म ज्यादा दिया है उसमें उसकी आजमाइश, किसी को औलाद ज्यादा दी उसमें उसकी आजमाइश, किसी को माल ज्यादा दी, जो चीज अल्लाह ने आपको दी है उसी के अंदर आपकी आजमाइश होगी, ताकि जो कुछ तुम्हें दिया है उसमें तुम्हारी आजमाइश करे। बेशक तुम्हारा रब सजा देने में भी बहुत तेज है, और बेशक अलबत्ता वो गफूर रहीम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम साद, किताबुन उन्ज़िला इलैका फला यकुन फी सदरिका हरजुन मिन्हु लितुन्ज़िरा बिही व ज़िक्रा लिलमुमिनीन। इत्तबि'ू मा أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون فكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू करती हूँ मैं अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान है, बार बार रहम फरमाने वाला है। अलिफ लाम मीम सॉद, किताबुन उन्जिला इलैका फला यकुन फी सदरिका हरजुन मिन्हु लितुन्ज़िरा बिही व ज़िक्रा लिलमुमिनीन। अलिफ लाम मीम सॉद,
किताब उन्जिला इलैका, ये एक किताब है जो तुम्हारी तरफ नाजिल की गई है। फला यकुन फी सदरिका हरजुन, बस ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे दिल में इससे कोई झिझक ना हो। उसके उतारने की गर्ज ये है कि तुम इसके जरिए से मुनकिरीन को डराओ और ईमान लाने वालों लोगों को याद दिलानी दो। यानी ये किताब का मकसद क्या है, भेजे जाने का की वजह क्या है, ताकि लोगों को डराया जाए, उनके अंजाम की हकीकत खोल कर बताई जाए। लोगों जो कुछ भी तुम्हारे रब की तरफ से तुम पर नाजिल किया गया है उसकी पैरवी करो, और अपने रब को छोड़कर दूसरे दूसरे परस्तों सरपरस्तों की पैरवी मत करो, मगर तुम नसीहत कम ही मानते हो। तो कम मिन क़रियतिन अहलकनाहा फजाअहा बअसना बयातन अव हुम क़ाइलून, कितनी ही बस्तियां हैं जिन्हें हमने हलाक कर दिया, उन पर हमारा अजाब अचानक रात के वक्त टूट पड़ा या दिन के दहाड़े ऐसे वक्त आया जबकि वो आराम कर रहे थे, और जब हमारा अजाब उन पर आ गया तो उनकी जुबान पर इसके सिवा कोई सदा न थी कि वाकई हम ही जालिम थे। यानी अपने गलती को उन्होंने मान लिया। लनस्अलन्नल्लज़ीना उरसिला इलैहिम वलनस्अलन्नल मुरसलीन, बस ये जरूर होकर रहना है कि हम उन लोगों से बात करेंगे, यानी क़यामत के दिन हिसाब लेंगे, सवाल करेंगे, पूछेंगे जो इंसान अमल करके ले जाएगा। जिनकी तरफ हमने पैगंबर भेजे और पैगंबरों से भी पूछेंगे क्या कि उन्होंने अपने पैगाम इंसानी का जो उनको फर्ज दिया गया था क्या उन्होंने उसको पहुंचा दिया। उम्मतों से भी पूछा जाएगा कि जो उनको अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से पैगंबरों के जरिए से हिदायत पहुंचाई गई थी, क्या वो उन तक पहुंच गई। फिर हम पूरे इल्म के साथ सारी सरगर्दिश उनके सामने पेश कर देंगे, यानी उनके सारे अमाल सामने रख खोल कर रख दिए जाएंगे, और हम कहीं गायब तो न थे। वल वज़्नु यौमइज़िनिल हक़्क़ु फमन सक़ुलत मवाज़ीनुहु फ़उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून, वजन उस दिन बरहक होगा, यानी नामे अमाल तोला जाएगा। फमन सक़ुलत मवाज़ीनुहु, तो जिसके अमाल नामे भारी होंगे, फ़उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून, तो यही वो लोग होंगे जो कामयाब होंगे। और मीजान क्या है, वजन क्या है, उसके बारे में हदीस में आता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कयामत के दिन बड़े बड़े तराजू रखे जाएंगे, बड़े बड़े तराजू रखे जाएंगे। अगर उसमें कितने बड़े होंगे, अगर उसमें आसमान और जमीन का भी वजन करना चाहो तो वजन किया जा सकता, इतना वसी होगा। यानी हम जैसे समझते हैं ना क्या कि इतनी हमारी लंबी लंबी जिंदगियां, हर पल पल सेकंड सेकंड रिकॉर्ड किया जा रहा है। अगर जैसे कि हम हैं, हमारी बातें लिखना शुरू कर दें, एक दिन में कितनी किताबें भरेंगे ना, सोचिए। बात दफा तो हम फोन पर कितने घंटे घंटे बात करते हैं, सब लिखी जा रही लिखी जा रही लिखी, आप बोलते जा रहे लिखते जा रहे बोलते जा रहे लिखते जा रहे, और लिखने वाला क्या करेगा, लिख लिख कर। सोचिए, आप जैसे मैं यहाँ पर बोल रही हूँ और एक मेरे साथ एक शख्स बैठी हुई है जो क्या कर रही है, मेरी बातों को लिख रही है, काम ही बस सुनता ही और काम नहीं। ठीक है, तो आप सोचिए ये कौन है, किरामन कातिबीन लिख रहे हैं, ऐसे ही लिख रहे हैं। जैसे ही जुबान से कोई माँ यल्फिज़ मिन कौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद, मेरे जुबान से कोई लफ्ज, हालांकि यहाँ तक भी आता है, बस इस्लाम कहते हैं कि आह भी लिखी जाती है। जब उनसे पूछा जाता है ना कि आप आह क्यों नहीं करते, तो कहते हैं लिखी जाती है। इसलिए सिर्फ बे बा माना नहीं लिखे जाते, बल्कि जो भी इंसान माँ यल्फिज़ मिन कौलिन, लफ्ज के अंदर दो चीजें भी आती है, क्या बा माने बे माने, जो भी इंसान मुंह से निकालता है वो सब फरिश्ता लिख रहा है। तो आप सोचिए बचपन से लेकर पैदा होने से लेकर अब तक, और अब से लेकर जब तक हम दुनिया में बाकी, कितने पेपर्स कितनी किताबें हमारी भर गई होंगी, है ना। इसके बावजूद भी क़यामत के दिन तमाम अमल जर्रा जर्रा तक अल्लाह रब्बुल आलमीन छोटी से छोटी चीज को भी इकट्ठा करके नामे अमाल में वजन में तोला जाएगा। हमारे नामे अमाल में सब कुछ दर्ज होगा, तो कितने बड़े सहीफे होंगे वो। बल्कि बाज़ हदीस में आता है खोले जाएंगे तो यूं लगेगा हर तरफ, इंसान इधर देखेगा तब भी सहीफा अपने नामे अमाल का, दाएं देखेगा बाएं देखेगा तब भी, सामने देखेगा तब भी उसको अपना ही नामे अमाल नजर आएगा। तो इतना, फिर तराजू भी क्या है, इतने ही बड़े तराजू जिसमें आसमान और जमीन को अगर तोलना चाहे तो तोला जा सकता है। फरिश्ते पूछेंगे ये तराजू किसके लिए वजन करेगा, यानी इसके अंदर क्या चीज वजन, अल्लाह ताला फरमाएंगे मैं अपनी खिलफत में से जिसके लिए चाहूंगा, फरिश्ते कहेंगे सुब्हानका मा अबदना का हक़ इबादती का, ऐ अल्लाह तू पाक है, तेरी इबादत वैसी ना कर सके जैसी करने का हक था। तो इस वजह से क्या करना चाहिए,
नेकियों में तस्तबील खैरात, किसी भी नेकी को हकीर नहीं समझना, क्योंकि हर नेकी को ली जाएगी, हर अच्छी बात को ली जाएगी। हमारा मुस्कुराकर किसी को देखना भी तोला जाएगा। अंदर परेशानी से पहले पहल सलाम करने में क्या है, 30 नेकियां हैं, वो भी तो ली जाएंगे। ये नहीं कि उन्होंने नहीं करना तो मैं क्यों करूँ सलाम। बहुत दफा ऐसा होता है ना, हाँ वो सलाम करते ही नहीं है। और बात दफा ऐसा भी होता है कि वो जवाब ही नहीं देते, मैं जब भी सलाम करूँ तो इसलिए मैं ना करूँ, नहीं वो जवाब नहीं देते, उनके नाम अमल में वो नेकी नहीं है। आपने सलाम किया, आपके नाम अमल में वो नेकियां जो कल कयामत के दिन तोली जाएंगी। तो इसी तरह से किसी भी नेकी को छोटा नहीं समझना चाहिए। और ये भी है कि बाद लोग क्या समझते हैं, एक चीज को करके बस वही, जैसे कि कोई रमजान आ रहे हैं, कोई इंसान सिर्फ खाने ही खिलाने में होगा, बाकी नेकियों की तरफ उसका नहीं होगा। कोई इंसान बस कपड़े ही बांटने में होगा, बस बाकी नेकियों की तरफ उनका नहीं होगा। तो कोई इंसान जैसे उम्रे पे उम्रा ही करे जा रहे हैं और क्या समझ रहे हैं बस ये नेकी काफी है, ऐसा नहीं, हर नेकी काउंट करेगी। तो इस वजह से बस एक ही चीज को थाम कर भी नहीं रखना, रोजे भी रखना है, नमाजें भी पढ़ना है, तस्बीहात भी करनी है, लोगों के साथ सदका खैरात भी करना है, अच्छे अहकामात पर अमल भी करना है, लोगों से अच्छी बात भी करनी है, खिदमत, हर नेकी को अपने नामे अमाल में जमा करने की कोशिश करनी है। क्यों? क्योंकि क़यामत के दिन हर नेकी काउंट की जाएगी, हर नेकी क़यामत के दिन तोली जाएगी। फमन खफ़्फ़त मवाज़ीनुहु, और जिसके पड़ले हल्के हो गए, फउलाइका लज़ीना खसिरू अनफुसहुम, वही अपने आप को खसारे में मुब्तला करने वाले होंगे, क्योंकि वो लोग हमारी आयात के साथ जालिमाना बर्ताव करते थे। तो हर नेकी तोली जाएगी। वलक़द मक्कन्नाकुम फिल अर्दि वजअलना लकुम फीहा मआइश क़लीलन मा तशकुरून, हमने तुम्हें जमीन में इख्तियारात के साथ बसाया और तुम्हारे लिए यहाँ सामान्य चीज फराहम किया, मगर तुम लोग कम ही शुक्रगुजार होते हो। क्योंकि शुक्र जो है ना, ये बहुत बड़ा अमल है। तो अल्लाह ताला क्या कहते हैं कि हमने तुम्हारे लिए सब कुछ किया और तुम फिर शुक्र अदा नहीं करते। इंसान नेमतें तो लेता है, नेमतों का इस्तेमाल भी करता है, लेकिन वही नेमत जब अल्लाह के रास्ते में, वक्त है किसने दिया है, जिंदगी है अल्लाह ने दी है ना, लेकिन अल्लाह ही के रास्ते में इंसान लगाने से कतराता है। तो असल शुक्र क्या है किसी भी नेमत का, कि उस नेमत को अल्लाह के रास्ते में लगाया जाए, क्योंकि हकदार अल्लाह रब्बुल आलमीन। वलक़द खलक़नाकुम सुम्मा सव्वरनाकुम सुम्मा क़ुल्ना लिल मलाइकति इसजुदू लि आदम, एक बहुत बड़ी नेमत क्या, हमारी तखलीक। क्या बताया जा रहा है, हमने तुम्हारी तखलीक की इब्तिदा की, फिर तुम्हारी सूरत बनाई। तो अल्लाह ने सूरतें बनाई है हमारी, तो किसी की भी सूरत को नाम नहीं रखना। फिर फरिश्तों से कहा आदम को सजदा करो, फसजदू इल्ला इब्लीस, सबने सजदा किया मगर सिवाय इब्लीस के। इब्लीस की क्या थी, नाशुक्री थी, उसको अल्लाह ताला ने फरिश्तों के साथ रखा था, उसके अमल की वजह से उसका मर्तबा बढ़ा दिया था, लेकिन उसने क्या है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाशुक्री की, अल्लाह के हुक्म को नहीं माना। लम यकुन मिनस साजिदीन, वो सजदा करने वालों में शामिल नहीं हुआ। हजरत अनस कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम की तस्वीर यानी ढांचा तैयार कर लिया, तो उसे यूं ही पड़ा हुआ छोड़ दिया। इब्लीस उसके इर्द गिर्द घूमने लगा, उसे देख रहा था। जब उसने देखा कि उसके अंदर से खाली है, पेट वाली जगह हॉल है, तो कहा मैं इसके मुकाबले में कामयाब हो जाऊं, यानी इसको भटका लूं। देख के समझ गया, कितना होशियार था ना, लेकिन कैसी मत मारी गई देखिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी करके हमेशा कराने रहता होगा। जरूरी नहीं कि एक इंसान बहुत इंटेलेक्चुअल अपने आप को समझे तो फिर वो अल्लाह के पास भी उसका वही मकाम होगा, नहीं, अल्लाह की फर्मा बरदारी करने वाला चाहे वो भोला वाला ही क्यों ना हो, उसका मकाम अल्लाह के पास बहुत बड़ा है। क्या बात है, क्या क्या किया, इससे अंदर से खाली है, पेट वाली जगह हॉल है, तो कहा मैं इसके मुकाबले में कामयाब हो जाऊंगा, क्योंकि ये ऐसी मखलूक है जो अपने आप पर काबू नहीं रख सकती। काला मामन आका अल्लाह तस्जुदा इज़ अमरतुक, पूछा तुझे किसने सजदे से करने से रोका है जबकि मैंने तुझे हुक्म दिया था। अल्लाह ताला का हुक्म था सजदे का, लेकिन अल्लाह ताला के हुक्म को उसने नहीं माना। तो अल्लाह ने पूछा उससे कि क्या वजह थी, क्यों सजदा नहीं किया, मेरा हुक्म था। तो कहने लगा, हुज्जत करने लगा, लॉजिक लगाया उसने, सजदा ना करने की वजह बता रहा है। क्या कर रहा है, बोला मैं इससे बेहतर हूँ, तो तूने मुझे आग से पैदा किया और इसे मट्टी से पैदा किया है। अपना लॉजिक, अपने मंतिक को जोड़ के बात बता रहा है, हालांकि उसको जरूरत नहीं थी। अल्लाह के मुकाबले में इंसान अपनी मंतिक, आज भी देखिए कोई इंसान अगर पर्दे का हुक्म है, कोई और हुक्म है, क्या कहते हैं, नहीं वो दौर में जो है ना वो सही था, ये दौर में वो चीज नहीं हो सकती है ना। नाउज़ुबिल्लाह, आप अल्लाह के हुक्म पर
یہ بات الگ ہے کہ آپ نہ کریں. بدبختی ہماری یہ ہے کہ میں اللہ کے حکم پر عمل نہیں کر سکتی, میرے اندر اتنی ضرورت نہیں ہے, میرے اندر اتنی طاقت نہیں ہے, میرے اندر وہ حوصلہ نہیں ہے, یہ بات الگ ہے. لیکن یہ کیا ہے کہ یہ دور میں یہ چیز چل ہی نہیں سکتی, یہ پاسبل نہیں ہے. تو ہم اللہ رب العالمین کے حکم پر کیا کر رہے ہیں, دراصل اللہ رب العالمین کے حکم پر نام رکھ رہے ہیں. بولا میں اس سے بہتر ہوں, تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے اور اسے مٹی سے. اچھا تو یہاں سے نیچے اتر, تجھے حق نہیں کہ یہاں پر بڑائی کا گھمنڈ کرے, نکل جا, تو در حقیقت ان لوگوں میں سے ہے جو خود اپنی ذلت چاہتے ہیں. قال انظرنی الی یوم یبعثون, شیطان نے مہلت مانگ لی کہ مجھے اس دن تک مہلت دی جائے جب یہ سب دوبارہ اٹھائے جائیں گے. تو اللہ نے بھی کیا کیا, دے دی جو چیز اس نے مانگی تھی. فرمایا تجھے مہلت ہے. بولا تو اچھا, جس طرح تو نے مجھے گمراہی کو مبتلا کیا ہے. یعنی اب اللہ تعالیٰ کو بلیم کرنے لگا اپنے عمل پر. خود اپنے گرہبان میں جھانک کر نہیں دیکھا کہ اللہ نے اگر مجھے راندے درگاہ کیا ہے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نے اللہ کا حکم نہیں مانا. اللہ نے اس ہستی کے سامنے زبان کھولا, لیکن اس نے کیا کیا, اللہ ہی پر بلیم کرنے لگا. کیا کہنے لگا, بولا تو اچھا جس طرح تو نے مجھے گمراہی میں مبتلا کیا, یعنی تو اگر حکم نہ لیتا اللہ تو میں اس چیز میں مبتلا ہی نہیں ہوتا. آج بھی ایسے لوگ ہوتے ہیں نا, کئی سارے نہ سمجھ کیا کرتے ہیں, اللہ کے اوپر بڑی بڑی, اللہ کو نہیں ملتی, نعوذ باللہ, اللہ نے میرے ہی ساتھ ایسا کرنا تھا, اللہ کو ہمارے گھر کے حالات ایسے مل گئے. بعض دفعہ کوئی فوت ہو جاتا ہے, انسان کیا کہتا ہے, اعوذ باللہ کتنا برا کیا ہے نا, اللہ تعالیٰ نے ہمارے ساتھ کتنا اچھا نہیں کیا, نعوذ باللہ. کیسے انسان زبان کھول سکتا ہے اللہ کے خلاف دھرنا چاہ کے, شیطانی افعال میں سے یہ چیز. تو اچھا تو جس طرح تم نے مجھے گمراہی میں مبتلا کیا ہے, میں بھی اس سیدھی راہ میں ان انسانوں کے ہاتھ میں لگا رہوں گا, آگے اور پیچھے, دائیں اور بائیں, ہر طرف سے ان کو گھیروں گا. تم ان میں سے اکثر لوگوں کو شکر گزار نہ پاؤ گے. تو شیطان کیا ہے, اس کا الٹیمیٹ گول کیا ہے, کیا کرنے کے لیے آیا ہے, تم ان میں سے اکثر لوگوں کو شکر گزار نہیں پاؤ گے. یعنی وہ ہمیں شکر گزار نہیں رہنے دے گا. ہمیشہ ہمارے سامنے وہ چیزیں لے کر آئے گا جو ہمارے پاس نہیں ہے. ہمیشہ ہماری نعمتوں کو حقیر دکھائے گا. زندگی کی نعمت, ایک انسان سوچیے جس کے پاس زندگی جینے کے لیے ہی نہیں ہے, قبر میں ہے, وہ انسان بہتر ہے کہ ہم بہتر ہیں, ہم بہتر ہے نا. ایک وہ انسان ہے جو بیمار ہے, ہاسپٹل میں ہے, ٹھیک ہے, وہ بہتر ہے کہ قبر والا بہتر ہے, ہاں ہاسپٹل والا بہتر ہے کیونکہ زندگی بہتر ہے موت سے. اچھا وہ انسان جو تھوڑا کم بیمار ہے لیکن بیمار ہے, چل پھر رہا ہے, وہ بہتر ہے کہ وہ بہتر ہے جو اسٹریچرز پر ہے, جو کم بیمار ہے نا. ہاں, اور وہ انسان جو کبھی کبھار بیمار ہوتا ہے, عموماً صحت مند رہتا ہے, وہ بہتر ہے کہ وہ بہتر ہے جو بیمار ہے, جو کبھی کبھار بیمار. اور وہ انسان جو اچھا ہے, کھا رہا ہے, پی رہا ہے, اچھی زندگی گزارا ہے, کبھی کبھی کچھ دکھ آ جاتے ہیں زندگی میں, ہے نا, زندگی اللہ تعالیٰ آزماتے ہیں, وہ بہتر ہے کہ وہ بہتر ہے. ہاں ٹھیک ہے, تو ہم ایسے ہی ہے نا, ہمارا ہی معاملہ ہے. لیکن ہم کیا سمجھتے ہیں, ہر وقت کوئی چھوٹی سی مشکل اللہ مجھے اٹھا لے, اعوذ باللہ من ذالک, ہے نا, اتنی بری بری باتیں زبان سے نکالتے ہیں اللہ کے خلاف. تو یہ ناشکری نہیں تو اور کیا ہے کہ انسان اپنی آنکھوں کو نعمت نہ سمجھے, اپنے کانوں کو نعمت نہ سمجھے, اپنی دی ہوئی صلاحیتوں کو جو اللہ نے اس کو دی, سوچے اندھا بہتر ہے کہ آنکھ والا بہتر ہے, آنکھ والا بہتر ہے نا. اور یقیناً اندھا بھی بہتر ہے, کیوں, کیسے بہتر ہے, اللہ نے اس کو زندگی دی ہے, اللہ نے اس کو چنا, پیدا ہی نہ ہوتا تو, نعمت ہی نہ ملتی زندگی جیسی, تو پھر کیسے دنیا میں آتا, دنیا ہی میں نہ آتا تو پھر کیسے جنت میں جائے گا. جنت میں جائے گا تو اللہ تعالیٰ آنکھیں تو دے دیں گے, ساری نعمتیں دے دیں گے. اور آنکھ جس کی اللہ تعالیٰ نے لے لی, اس کے بارے میں کیا بات, اس کے لیے جنت ہے, نہیں ہے حدیث کا کہ ایسی شخص کے لیے جنت ہے جس کی اللہ رب العالمین نے آنکھیں لے لی. تو ہر پریشانی جو انسان کو دی جاتی ہے نا, اس کے اوپر تو اجر لکھا جاتا ہے. تو کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے زندگی میں جس کے اوپر ہم یہ کہیں کہ کاش کہ یہ چیز ہماری زندگی میں نہ ہوتی. پریشانیاں مانگنی نہیں چاہیے, لیکن اگر اللہ تعالیٰ پریشانی دے زندگی میں تو باقی جو نعمتیں ہیں ان کو لکھے, یہ بھی نعمت ہے, یہ بھی نعمت ہے, میرے گھر میں شکر بھی ہے, دال بھی ہے, چاول بھی ہے, باقی ساری چیزیں ہیں, سب کچھ ہے, ایک چیز نہیں ہے تو کیا فرق پڑتا ہے. لیکن شیطان کیا, وہ جو گھی نہیں ہے نا بس وہی دکھائے گا ہمیشہ آنکھوں میں. اس دفعہ ہمارے پاس گھی نہیں ہے, وہ حالات ایسے ہیں نا, جاب کے حالات ایسے ہیں, تو شیطان کیا چاہتا ہے
किसी तरीके से बंदों को शुक्रगुजार न रहने दिया जाए, अल्लाह की नेमतों की तरफ ना देखने दिया जाए। तो क्या है, हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, शैतान तुम में से हर एक आदमी के पास उसके हर काम के वक्त मौजूद रहता है, चाहे नमाज पढ़ रहा हो, चाहे रोजे की हालत में हो, कोई भी काम कर रहा हो, तो उसके पास हर मौके पर मौजूद रहता है। क्या करता है, उसके खाने के वक्त भी उसके पास मौजूद होता है, यानी हम खाना खाते हैं बिस्मिल्लाह बगैर करते हैं, शरीक हो जाता है वो भी। लिहाजा जब तुम में से किसी का लुकमा गिर जाए तो उसे चाहिए कि वो उसे गंदगी वगैरह जो उस लुकमे के साथ लग गई हो उसको साफ करके उसे खा ले। नीचे बिस्किट गिर गई, कोई हाथ से चीज गिर गई, थोड़ी बहुत उसके ऊपर गंदगी लगी है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, उसको साफ करें, झाड़ें, खा लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म मानकर हमें ऐसा ही करना चाहिए। लेकिन हम क्या करते हैं, वो चीज गिर गई ना, फेंक दो उसको। वो एक वेपर्स वेपर्स खा रहे थे, एक वेपर नीचे गिर गया, क्या नहीं नहीं चीज चीज उसको फेंक दो, है ना। बच्चों को भी यही सिखाते हैं, तो फिर क्या, ये नाकदरी है, यही तो असल नाशुक्री है। तो हमें क्या करना है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या करना है, कोई लुकमा अगर हाथ से गिर जाए तो उसे चाहिए कि वो उसको उठाए, उसको साफ करे और उसको खा ले। उस लुकमे को शैतान के लिए न छोड़ो, और जब खाना खाकर फारिग हो जाए तो अपनी उंगलियां चाट लें। बाद दफा इंसान जैसे जाता है ना किसी के घर, तो पूरा चाट के नहीं खाते, क्यों, बोलेंगे पता नहीं कितने दिन से खाए नहीं थे, अब जो है ना पूरा चाट चाट के खा लिया, नाउज बिल्ला, है ना। तो ये मुसलमानों को सिखाया गया है, ये हमारा कल्चर है, लेकिन हमने क्या है, गैरों को अडॉप्ट कर लिया है थोड़ा सा, क्योंकि ये गैरों का सिस्टम है। गैर क्या है, पूरी तरीके से नहीं खाते, जो मशरूब भी पियेंगे तो उसमें से थोड़ा सा जूस वगैरह छोड़ देंगे, ठीक है, वो उनके पास वो समझा जाता है कि ये चीज महजब है। लेकिन दीन इस्लाम क्या सिखाता है, महजब तरीका हमारे नबी ने क्या बताया है, कि पूरी तरीके से चाट कर खा लेना, पूरी ग़िज़ा को खत्म कर देना, शैतान के लिए हिस्सा नहीं छोड़ना। तो ये महजब चीज है। एक दफा ऐसा ही हुआ, असलाफ में से एक शख्स थे, उनके हाथ से कोई चीज गिर गई ना, और वो बहुत बड़ी पोजीशन पे थे, तो जब उनके हाथ से चीज गिर गई तो उन्होंने उठाकर उसको साफ करके खा रहे थे। तो देखने वाले ने कहा कि आप इतने बड़े मर्तबे पर होकर आप इस तरीके से खाएंगे तो लोग क्या समझेंगे, लोग क्या समझेंगे, है ना, ये तो गिरी पड़ी चीज भी खा रही हैं, खा रहे हैं। तो फिर उन्होंने कहा कि मैं लोगों की खातिर मेरे नबी की बताई हुई बात को सवाल ही पैदा नहीं होता, और लोग देख रहे हैं ना, उन्होंने इस चीज को साफ करके खा लिया। तो ये हमारे इस्लाम है। तो हमने बच्चों को ये सिखाना है कि जब कोई चीज गिर जाए, अगर वो साफ हो सकती है, ये पूरी तरीके से गंदी हो गई है, फिर उसको खा ही नहीं सकते, तो फिर ठीक है, उसको फेंक देना चाहिए। लेकिन कोई चीज ऐसी, कोई बिस्किट गिर गई है, कोई चीज ऐसी जो सूखी है जिसको इंसान खा सकता है, तो उसको उठा के साफ करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत के मुताबिक खा लेना चाहिए। आपने क्या फरमाया, जब खाना खाकर फारिग हो जाए तो अपनी उंगलियां चाट लें, क्योंकि वो नहीं जानता कि बरकत खाने के किस हिस्से में है। लिख लीजिए, बच्चों को सिखाइए ये बात। बरकत बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव वर्ड है ना, तो क्या बताना है कि हमें नहीं मालूम, हम कहते भी है ना बहुत दफा, इतने दिन से खाना खा रहा बच्चा, अच्छा खाता मेरा बच्चा, लेकिन ताकत ही नहीं है ना, इसके मोटे ही नहीं हो रहे, या फिर ये है कि सुस्त रह रहे हैं बहुत ज्यादा। तो इस वजह से कि जो हिस्सा शायद वो खाने से छोड़ देते हैं, या प्लेट में जो हिस्सा रह जाता है, या जो खोज कर नहीं खाते, प्लेट को साफ नहीं करते, शायद बरकत उस हिस्से में हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि खाने को चाट कर, प्लेट को चाट कर खा लेना चाहिए, क्यों, क्योंकि तुम नहीं जानते कि बरकत खाने के किस हिस्से में है। आगे आता है, अल्लाह ताला फरमाते हैं, काला अखरुज मिनहा मज़मूमम मदहूरन लमन तबिअका मिनहुम लअमलअन्न जहन्नम मिनकुम अजमईन। मुझे ये वाकया बताते हैं ना, एक बहुत दिन पहले का एक मेरे साथ ही वाकया हुआ था, क्योंकि हमने बचपन से यही सुना, हमारी आदत भी ऐसे ही काट के खाना है, और मुझे नहीं मालूम कि लोग नहीं खाते, देखा है लेकिन इतना कभी गौर से नहीं देखा। एक दफा ऐसे ही था, कहीं पे रमजान ही था, दावत आई थी, तो मैं चली गई वहां पर। अब वहां पर जब गई तो सारे लोग खाने लगे, तो मैंने भी जो है ना पूरी प्लेट अच्छी से चाट के पूरा खा के, क्योंकि वही चीज है, खा के उसको खत्म कर दिया। अब मुझे नहीं मालूम था कि मेरे जो आस पास वाले हैं बड़े गौर से मुझे देख रहे हैं। बाद में वो आपस में खूब डिस्कस करने लगे कि अच्छा इन्होंने देखा किस तरीके से प्लेट पूरी सफाई चाट के खाई है। तो फिर बाद में एक हमारी जानने वाली स्टूडेंट से थे, तो वो आए और मेरे पास पूछने लगे कि बाजी आप इस तरीके से ना प्लेट चाट के क्यों खाए थे। तो मैंने बताया आपको नहीं मालूम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है ये, कि आपने बताया है कि चाट कर खाना चाहिए। नहीं, हम लोग वही डिस्कस कर रहे थे, आज तक हमने देखा ही नहीं इस तरीके से किसी को भी खाते हुए पूरी तरीके से चाट कर।
तो उम्मत को देखिए ये चीज मालूम ही नहीं है कि ये सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। कोई ऐसी चीज नहीं है, कोई ये चीज नहीं है कि खाना जो है ना गैर मुहज्जब तरीका है, बल्कि ये सबसे मुहज्जब तरीका है। क्यों? क्योंकि ये मेरे नबी की सुन्नत है। आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, काला अखरुजु मिनहा मज़मूमन मदहूरा लमन तबिअका मिनहुम लअमलअन्न जहन्नम मिनकुम अजमईन। फरमाया निकल जा यहाँ से दलील और ठुकराया हुआ, यकीन रख के उनमें जो तेरी पैरवी करेंगे तुझ समेत उन सब से जहन्नुम को मैं भर दूंगा। और ए आदम तू और तेरी बीवी दोनों इस जन्नत में रहो जहाँ से तुम्हारा जी चाहे खाओ, मगर इस दरख्त के पास न खटकना वरना जालिमों में से हो जाओगे। फिर शैतान ने उनको बहकाया ताकि उनकी शर्मगाहें उन जो एक दूसरे से छुपाई गई थी उनके सामने खोल दे। उसने उनसे कहा, तुम्हारे रब ने तुम्हें जो इस दरख्त से रोका है इसकी वजह इसके सिवा कुछ नहीं है कि कहीं तुम फरिश्ते न बन जाओ या तुम्हें हमेशा की जिंदगी ना हासिल हो जाए। और उसने कसम खाकर उनसे कहा, मैं तुम्हारा सच्चा खैर खवा हूँ। झूठी कसम खाकर वरगलाना चाहे लेकिन खुद ही रांदे दरगाह हो गया। उसकी बातों में आकर आदम अलैहिस्सलाम से गलती तो हो गई, लेकिन आपने गलती का एतराफ कर लिया तो अल्लाह ने आपको नबी बना दिया। तो जरूरी नहीं है कि एक इंसान से अगर फिसलन हो भी गई है तो अब वो ये समझे कि आप हो ही गया, आप गुनाह, आप तो खैर वापस आने का क्या ही रास्ता है। आप इतने साल से तो नमाज पढ़ ही नहीं रही थी, शैतान ने बहका दिया, अब आगे क्या करूं, है ना। जब एहसास हो गया, जैसे ही आदम अलैहिस्सलाम का एहसास हुआ, फौरन ही उन्होंने क्या किया, अल्लाह ताला के सामने अपने मुंह से अपने गुनाह की माफी मांग ली। तो हमें भी ऐसे ही करना चाहिए, शैतान की तरह एक ही चीज पर जम नहीं जाना चाहिए। इस तरह धोखा देकर वो उन दोनों को रफ्ता रफ्ता अपने ढप पर ले आया। आखिरकार जब उन्होंने उस दरख्त का मजा रखा तो उनके सतर एक दूसरे के सामने खुल गए, यानी लिबास जो उनको अल्लाह ताला ने पहनाए थे वो उतर गए। तो शैतान क्या चाहता है, किसी तरीके से इंसानों की इज्जत को नीलाम कर दे, इंसान को किसी तरीके से जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन की निगाहों में गिरा दे, और वो अपने जिस्मों को जन्नत के पत्तों से ढांपने लगे, क्योंकि हया फितरत में है ना इंसान के। अब वो ये बात अलग है कि इंसान इतना बेहया हो जाए, या ऐसे लोगों में बैठे जिनका मशगला ही ये है हमेशा फहश गुफ्तगू, तो फिर इंसान की हया खत्म हो जाती है। तो यहाँ पर क्या है, अपने जिस्मों को जन्नत के पत्तों से ढांपने लगे। तब उनके रब ने उन्हें पुकारा, कहा मैंने तुम्हें इस दरख्त से रोका न था और कहा ना था कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। दोनों बोल उठे, ए रब, हमने अपने ऊपर सितम किया, अब अगर तूने हमसे दरगुजर न फरमाया और रहम न किया तो यकीनन हम तबाह बर्बाद हो जाएंगे। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। तो आदम अलैहिस्सलाम से गलती हुई थी, आदम के बच्चे हैं हम अलैहिस्सलाम, उनसे हमसे भी गलती होगी, लेकिन हमने क्या करना है, शैतान से भी गलती हुई थी, सजदा नहीं किया था, लेकिन गलती का एहसास होने के बावजूद क्या है, दलील दी थी, उसने लॉजिक लगाया था, मंतिक पेश की थी अपनी तरफ से कि मैं मेरे लिए तो ये तो करना ही था, मैंने जो किया है बिल्कुल सही किया। तो अपनी गलती को कभी भी जस्टिफाई नहीं करना। जैसे ही इंसान को एहसास हो कि मैंने गलती की है, फौरन ही रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना वतकूनन लनकूनन्ना मिनल खासिरीन वतरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। अल्लाह ताला, मैंने अपने नफ्स पर जुल्म किया है, अगर व इल्लम तगफिर लना, अगर तूने मुझे नहीं बख्शा, व तरहमना, और तूने मुझ पर रहम नहीं किया, लनकूनन्ना मिनल खासिरीन, तो मैं खसारा पाने वाले में से हो जाऊंगा, मैं तो बर्बाद हो जाऊंगा अल्लाह ताला अगर इस गुनाह पर मेरी पकड़ हो गई। तो आदम अलैहिस्सलाम ने जैसे अपने गुनाह का एतराफ कर लिया था अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने, झुक गए थे, तो हमें भी गुनाह होने के बाद में मायूस नहीं होना, अल्लाह से उस गुनाह की माफी मांग लेनी है और फिर अपने तर्ज अमल की इस्लाह कर लेनी है। आगे आता है, फरमाया उतर जाओ, तुम एक दूसरे के दुश्मन हो और तुम्हारे लिए एक खास मुद्दत तक जमीन में जाए करार और सामान्य चीज थे, यानी दुनिया में रहना है एक वक्त मुद्दत तक के लिए। फिर फरमाया वही तुमको जीना, वही मरना है और उसी से आखिरकार तुम निकाले जाओगे, यानी दुनिया ही में जीना है, दुनिया ही में हम मरेंगे अपने कब्रों में और फिर कब्रों से उठाए जाएंगे, हशर के मैदान की तरफ ले जाए जाएंगे। ए औलादी आदम, हमने तुम पर लिबास नाजिल किया कि तुम्हारे जिस्म के काबिल शर्म हिस्सों को ढांपे और तुम्हारे जिस्म की हिफाजत और जीनत का जरिया भी हो, और बेहतरीन लिबास तकवा का लिबास है। अंडरलाइन कर लीजिए, बेहतरीन लिबास तकवा का लिबास, अल्लाह के डर का लिबास। ये अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है, शायद कि लोग इससे सबक लें। ये अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है, शायद के लोग इससे सबक हासिल करें। ऐ बनी आदम, ऐसा ना हो कि शैतान तुम्हें फिर इसी तरह फितने में मुब्तला कर दे जिस तरह उसने तुम्हारे वालिदैन को जन्नत से निकलवा दिया था। उसके
اور ان کے لباس ان پر سے اتروا دیے تھے تاکہ ایک دوسرے کی شرمگاہیں ایک دوسرے کے سامنے کھولیں، ایک دوسرے کے سامنے ایک دوسرے کو ننگا کر دے، اور وہ اس کے ساتھ ہی تمہیں ایسی جگہ سے دیکھتے ہیں جہاں سے تم انہیں نہیں دیکھ سکتے۔ ان شیاطین کو ہم نے ان لوگوں کا سرپرست بنا دیا ہے جو ایمان نہیں لاتے۔ تو شیطان کے اولیاء کس کے ہیں؟ شیاطین جو کفر کرتے ہیں، اللہ کی باتوں کا انکار کرتے ہیں۔ یہ لوگ جب کوئی شرمناک کام کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو انہی طریقوں پر پایا ہے، یہ نہیں کہتے کہ ہم سے غلط کام ہو گیا، بلکہ کیا کہتے ہیں؟ اپنی طرف سے لاجک پیش کرتے ہیں، اس کی وجہ بتاتے ہیں۔ اور اللہ ہی نے ہمیں ایسا کرنے کا حکم دیا ہے۔ ان سے کہو اللہ بے حیائی کا حکم کبھی نہیں دیتا، کیا تم اللہ کا نام لے کر وہ باتیں کہتے ہو جن کے متعلق تمہیں علم نہیں کہ وہ اللہ کی طرف سے ہے؟ یعنی اہل مکہ کے اندر ایک چیز تھی، وہ کیا کرتے تھے کہ وہ کعبہ کا جب طواف کرتے تھے نا تو وہ ننگے طواف کرتے تھے، یعنی اتنی ان کی عقل ماری گئی تھی کہ کیا، اور کہتے کیا تھے جب پوچھا جاتا کہ تم اس طریقے سے طواف کیوں کرتے ہو، یہ تو کوئی مہذبانہ طریقہ نہیں ہے کہ انسان ننگا اللہ کے گھر کا طواف کر، تو کہتے تھے کہ جو ہم کپڑے پہنتے ہیں نا ان میں ہم سے گناہ ہو جاتے ہیں، تو اس وجہ سے ہم کیا کریں گے، ہم ان کپڑوں کو بھی نعوذ باللہ اتار کر ننگے طواف کریں گے۔ تو اور کیا کہتے ہیں کہ یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں ہدایت ملی کہ ہم نے ایسا ہی کرنا ہے، تو یہاں پر وہی بات کی طرف بتایا جائے تو ان سے کہو اللہ بے حیائی کا حکم کبھی نہیں دیتا، قل ان اللہ لا یامر بالفحشاء، کیا تم اللہ کا نام لے کر وہ باتیں کرتے ہو جن کے متعلق تمہیں علم نہیں ہے کہ وہ اللہ کی طرف سے ہے؟ آج بھی ہے نا انسان کئی باتیں اللہ رسول کے اوپر خود سے اپنی منطق لگا کے بتا رہا ہے، یہ حدیث میں ہے، یہ فلانی جگہ میں، یہ فلانی جگہ پہ، شریعت میں یہ چیز ہے، پتہ ہی کوئی نہیں ہے۔ بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے کہ انسان وہ بات کہے جس کا اسے علم ہی نہیں ہے۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہیے کہ میرے رب نے تو راستے اور انصاف کا حکم دیا ہے، اس کا حکم تو یہ ہے کہ ہر عبادت میں اپنا رخ ٹھیک رکھو اور اسی کو پکارو، اپنے دین کو اسی کے لیے خالص رکھ کر، جس طرح اس نے تمہیں اب پیدا کیا ہے اسی طرح تم پھر پیدا کیے جاؤ گے۔ یہ ایک گروہ کو تو اس نے سیدھا راستہ دکھا دیا، مگر دوسرے گروہ پر گمراہی رسوا ہو کر رہ گئی، کیونکہ انہوں نے اللہ کی بجائے شیاطین کو اپنا سرپرست بنا لیا اور وہ سمجھ رہی تھی کہ ہم سیدھی راہ پر ہیں۔ یا بنی آدم، اے آدم کی اولاد، خذوا زینتکم عند کل مسجد، ایک اور اصول بتایا گیا، کیا؟ اے بنی آدم، اے آدم کی اولاد، ہر عبادت کے موقع پر اپنے آپ کو زینت سے آراستہ رکھو، یعنی نماز پڑھنے کے لیے جب مسجد جاؤ تو زینت اختیار کرو، صاف ستھرے کپڑے پہن کر، یعنی کہ مہنگے کپڑے، ٹھیک ہے، صاف ستھرا لباس پہن کر، مردوں کے لیے کہ وہ خوشبو بھی لگا سکتے ہیں، تو اللہ کے گھر کو جب آئیں، اللہ کے دین کو جہاں پر پڑھایا جائے وہاں پر بھی جب آئیں تو کیا ہے، صاف ستھرے، یعنی ایسے لباس میں یا ایسے گندے میلے کپڑے پہن کر یا ایسے اسمیل والی چیزیں کھا کر نہیں آنا چاہیے جس سے دوسروں کو کراہت ہو۔ تو اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں، خذوا زینتکم عند کل مسجد، ہر عبادت کے موقع پر اپنے آپ کو زینت سے آراستہ رکھو اور کھاؤ پیو اور حد سے تجاوز نہ کرو کہ بیمار ہو جاؤ، اللہ حد سے بڑھنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ یعنی دین اسلام میں کیا ہے، رحمانیت نہیں ہے کہ نہ کھاؤ نہ پیو، بس جو ہے انسان سادے ہی کپڑے پہنے، ہمیشہ کوئی انسان جو ہے اچھے کپڑے نہیں پہن سکتا، یہ اسلام نہیں ہے۔ اسلام میں کیا ہے، کھاؤ پیو اچھی زندگی گزارو لیکن حد سے نہ کرو، اسراف کی طرف نہ جاؤ، انسان کو ضرورت نہیں ہے اور اتنے مہنگے مہنگے اپنے کپڑے خریدیے اور ہمیشہ کے اندر ہی رکھتے ہو، ٹھیک ہے، یعنی ایسا اللہ رب العالمین نے جو آپ کو مال دیا اس کو اسراف کی طرف نہیں لگانا، یا ایسا انسان بس کھانے کی کوئی زندگی بنا لے، ہر وقت کھاتے رہے تو یہ کیا ہے، حد سے بڑھنا ہے، تو اس سے روکا گیا، کیا اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، حد سے تجاوز نہ کرو کہ بیمار ہو جاؤ، اور اللہ حد سے بڑھنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ قل من حرم زینت اللہ التي اخرج لعباده والطیبات من الرزق، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے کہیے کس نے اللہ کی وہ زینت کو حرام کر دیا جسے اللہ نے اپنے بندوں کے لیے نکالا تھا، یعنی اللہ نے جو اچھی اچھی چیزیں دی ہیں نا دنیا میں جو بھی پیدا کی وہ استعمال کرنے کے لیے دی ہے۔ اللہ نے پھول بنائے ہیں تو انسان کی آنکھوں کے لیے بنائے ہیں تاکہ اس کو دیکھ کے انسان خوشی حاصل کرے، خوشنما منظر دیکھ کر کتنا خوش ہوتا ہے نا، خاص طور پہ ایسی سینئری کتنا انسان کے دل کو لبھاتی ہے، اس کا موڈ اچھا کرتی ہے، تو یہ ساری چیزیں اللہ نے ہمارے لیے بنائی ہے، اس لیے نہیں بنائی کہ ہم بس جو ہے راہبوں کی زندگی گزارے، وہ مطلوب نہیں ہے۔ اور کس نے اللہ کی بخشی ہوئی پاک چیزیں ممنوع کر دی، یعنی حلال کو حرام کیوں کر دیا؟ کہو یہ ساری
सारी चीजें दुनिया की जिंदगी में भी ईमान वालों के लिए और क़यामत के रोज तो खालिसतन उन्हीं के लिए होंगी। इस तरह हम अपनी बातें साफ साफ बयान करते हैं उन लोगों के लिए जो ईमान रखने वाले हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे कहिए कि मेरे रब ने जो चीजें हराम की है वो तो ये है अल फवाहिश, क्या है अल फवाहिश, बेशर्मी की बातें, मा ज़हरा मिन्हा व मा बतन, जो ज़ाहिरी हो और जो बातिनी हो, यानी फहिश बातें, फहिश कलाम, चाहे वो फिल्मों में हो, ड्रामों में हो, घर के अंदर की बातें हो, वालिदैन अगर कर रहे हो बच्चों के सामने, कोई भी शख्स अगर कर रहा है फहिश कलाम, गंदी बातें, बुरी बातें, ना गैर मुहज्जब बातें, ये सारी चीजें क्या है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इससे रोका है, हमें रुक जाना चाहिए। और क्या हराम करार दिया, तो आपको